बच्चों रेडी, खजाना आ गया, अच्छी प्यारी बातों का फिर जमाना आ गया। नदीम सीखे और दुनिया को सिखलाए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। हमारे प्यारे नबी हमारे सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान आलिशान है, जो मुझ पर एक दिन में 50 मरतबा दुरूद पाक पढ़े, क़यामत के दिन मैं उससे मुसाफा करूं यानी हाथ मिलाऊंगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। प्यारे प्यारे बच्चों, आप प्रोग्राम देख रहे हैं जिस प्रोग्राम का नाम है इस्लाम फॉर। जैसे ये प्रोग्राम शुरू होने लगता है तो आपको एक टाइटल कलाम आता है। टाइटल कलाम में यही आपसे कहा जाता है कि हो जाओ बच्चों, क्योंकि अच्छी प्यारी बातों का, जी हाँ, अच्छी प्यारी बातों का ज़माना आ गया, वक्त आ गया है। अब आपको जो है इस सेगमेंट में हमने इस प्रोग्राम में हमने 4 सेगमेंट शामिल किए हैं। नंबर 1 है, नंबर 2 है, नंबर 3 है, नंबर 4 है। कोई भी बच्चा, यहाँ पे जो 4 बच्चे बैठे हुए, कितने सेगमेंट हैं? एक सांस में चारों सेगमेंट के नाम सुना दे, एक सांस में। सिराज साहब, पक्की बात है? उज़ैर भाई, पक्की बात है? चलें। मदरसातुल मदीना ऑनलाइन, हमारा इस्लाम, बच्चों की महफिल, अनाज प्यारे अंबिया। जी हाँ, वाह भाई वाह, वाह भाई वाह। प्यारे बच्चों, आपकी जानिब आ रहे हैं, आपने अपनी वीडियो भी भेजनी है और आपसे एक सवाल करने जा रहे हैं। 4 सेगमेंट हैं, जैसे कि सिराज भाई ने नाम बताया, एक ही सांस में चारों नाम बता दिए। आपने कोई भी एक सेगमेंट के बारे में बताना है ज़रा तफसील से। आप मदनी कायदे का तारुफ करवा सकते हैं कि इसमें कारी हुसैन साहब ये पढ़ाते हैं, फिर उसके बाद हमारा इस्लाम सेगमेंट होता है, इसमें हम ये बातें सीखते हैं। फिर उसके बाद जो है तीसरा सेगमेंट बच्चों की महफिल नात होती है, इसमें वो आपने बताना है कि बच्चे ये नाते पढ़ चुके हैं। और चौथा सेगमेंट प्यारे अंबिया, यानी इस सेगमेंट के बारे में आप क्या कहते हैं, इस सेगमेंट से क्या सीखा आपने। कोई भी चारों सेगमेंट में से किसी भी आप एक सेगमेंट का तारुफ पेश कर सकते हैं। आपके ज़रिए वो बच्चे जो मदनी चैनल की स्क्रीन पर हैं, जिस तरह हम दावत देते हैं, जिस तरह ये बच्चे दावत देते हैं, तो इसी तरह प्रोग्राम की आप लोगों ने दावत देनी है कि प्यारे बच्चों, ये प्रोग्राम आपने देखना है। उज़ैर भाई, आपकी जानिब आ रहे हैं, एक सांस में चारों सेगमेंट के नाम। मदरसातुल मदीना ऑनलाइन, हमारा इस्लाम, बच्चों की महफिल, अनाज प्यारे अंबिया। वाह भाई वाह, गुड हो गया, गुड, बेहतरीन, माशाअल्लाह, रंग आ गया। जी मदनी, आपकी तरफ आए, चलें जी। मदरसातुल मदीना ऑनलाइन, हमारा इस्लाम, बच्चों की महफिल, प्यारे अंबिया। एक सांस थी जी, चलें जी, माशाअल्लाह, बेहतरीन मदनी, बेहतरीन। शानी जरा जोश के साथ, होश में भी। मदरसातुल मदीना ऑनलाइन, हमारा इस्लाम, बच्चों की महफिल, प्यारे अंबिया। जी हाँ, और अब शुरू करने जा रहे हैं पहला मरहला, जिस मरहले का नाम है, सेगमेंट का नाम है मदरसातुल मदीना ऑनलाइन। नदीम सीखे और दुनिया को सिखलाए। और अब तशरीफ ला रहे हैं हमारे और आपके प्यारे प्यारे कारी साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप खैरियत से हैं? माशाअल्लाह जी, माशाअल्लाह, तशरीफ रखें। कारी साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। 50 एपिसोड कंप्लीट हुए, आज 50 हो चुकी है। 51 एपिसोड बच्चे मुलाहिदा कर रहे हैं, देख रहे हैं। और जो 50वां हमारा प्रोग्राम था, माशाल्लाह बहुत अच्छे अंदाज से जी, माशाल्लाह बहुत मज़ा आया। रुकने शूरा की भी उसके अंदर शिरकत हुई, बच्चों की कॉल्स भी आई। और वो बच्चे, उसमें से जो बच्चे हमें कॉल करते थे, एक बच्ची को हमने बुलाया भी, तो रुमैसा को। तो ये है कि वहाँ पर घर पे बैठ के कॉल करना और यहाँ पर
آ کے بات کرنا، یہ ان کو تھوڑا سا اندازہ ہو گیا ہوگا، گھر والوں کو بھی اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یہاں پر بیٹھنا کیا ہوتا ہے. تو یہاں پر بیٹھے ہوئے بچے ہیں، آپ کس طریقے سے اپنی پرفارمنس دیتے ہیں، لیکن یہ آپ کے اندر خود اعتمادی پیدا کرتی ہے. آپ کال کرتے ہیں یا آپ کے اندر خود اعتمادی آئے گی، یعنی آپ کے اندر جو ہے ایسی صلاحیت پیدا ہوگی کہ میں کسی کے سامنے بات کر سکتا ہوں. اب آپ کو کوئی قصہ یاد ہے انبیاء کرام کا، یا آپ قرآن پڑھانا چاہتے ہیں یا کوئی بھی چیز نعت شریف پڑھنا چاہتے ہیں، اگر آپ کے اندر جھجک ہوگی، جھجک سمجھتے ہیں کہ پڑھا نہیں جا رہا، سب کے سامنے پڑھے نہیں آ رہا، لیکن جب اکیلے میں ہیں تو بہت اچھا پڑھ رہا ہے، سب کے سامنے پڑھا نہیں آ رہا. تو اس قسم کے پروگرام میں شرکت کرنے سے، کال کرنے سے، آنے سے، دیکھنے سے تو کانفیڈنس لیول اوپر آتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ اوپر آتا ہے. یعنی آپ کو سب کے سامنے بولنے کا ایک تجربہ ہوتا ہے، حوصلہ ملتا ہے. تو پیارے بچوں، کال بھی کریں اور بڑے اس میں معاون کریں، ان کے مددگار بنیں کہ آپ نے اپنے بچوں کو کال ملانی ہے اور پوچھیں آپ کی کال ملاؤں، آپ کسی سیگمنٹ کے بارے میں بتائیں گے. اس طرح کر کے آپ اپنے بچے کو لے کر آئیں گے، اس کی کال چلے گی تو وہ خوش ہوگا. مجھے امید ہے آپ کو بھی اچھا لگے گا، یا گھر والوں کو اچھا لگے گا. آپ کے بچے کی وجہ سے آپ کے گھر میں مدنی چینل چل سکتا ہے، آپ کے خاندان میں مدنی چینل چل سکتا ہے. تو بچوں ہو جائیے ریڈی، کیونکہ ہمارے قاری صاحب آ گئے ہیں. جی قاری صاحب کیا کہیں گے؟ جی الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین. الحمدللہ مدنی قاعدہ پڑھانے کا سلسلہ ہے اور ہم سبق نمبر 17 جو ہے تقریباً مکمل پڑھ چکے تھے. کلمات کے لحاظ سے تو مکمل ہو چکے تھے، لیکن دو جو اہم قاعدے ہیں وہ رہ گئے تھے. تو سوچا کہ ان دو قاعدوں کو بھی بیان کر دیا جائے، اور پھر سبق نمبر جو 18 ہمارا آج جو سبق ہے اس کی جانب بھی انشاءاللہ بڑھیں گے. تیار ہیں نا آپ لوگ؟ جی. ہمارے ساتھ جو بچے شامل ہیں مدنی چینل پر وہ بھی تیار ہو جائیں. مدنی قاعدہ کھول لیجئے اور مدنی قاعدے کے سبق نمبر 17 کے آخری جو دو قواعد ہیں، مد عارض اور مد لین عارض. مد عارض پہلے نام آیا مد کا، ٹھیک ہے، مد تو سمجھ میں آ گئی، مد کو اتنا کھینچنا ہے جس کو. جی مد کے بارے میں تو آپ نے سمجھ لیا کہ مد کا معنی ہے دراز کرنا اور کھینچنا. عارض، عارض کا مطلب پہلے بھی بیان کیا تھا کہ کبھی ہے کبھی نہیں ہے. اگر وجہ پائی جائے گی تو ہے، وجہ نہیں ہوگی تو نہیں ہے. صحیح ہے نا؟ اب اس کو مزید آسان کرنے کے لیے ہم آپ کو ایک ایگزامپل دیتے ہیں. قرآن کریم کی سورہ فاتحہ بہت ہی مشہور ہے، آپ بارہا سنتے رہتے ہیں. 5 وقتہ نماز میں اس کی تلاوت بھی ہوتی ہے. اور سورہ فاتحہ کی پہلی آیت کریمہ ہے الحمدللہ رب العالمین. یہ جو عالمین آپ نے پڑھا، اگر آپ ملا کر پڑھیں گے دو آیتوں کو، جیسے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، لیکن رکتے ہیں یہاں پر زیادہ. ہاں یہاں رکتے ہیں. جب ہم رکیں کیا کہتے ہیں قاری صاحب آپ کی؟ رکنے کو کہتے ہیں وقف کرنا. وقف کرنا. ٹھیک ہے. وقف کرنا یعنی توقف سے بنایا ہے. توقف سے بنا یعنی ٹھہر جاؤ، رک جاؤ. تو وقف کرنا یعنی رکنا. اب ہم ارادے سے بھی ٹھہرتے ہیں، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ سانس نہیں ہوتا، ٹھیک ہے جی، سانس نہ ہونے کی وجہ سے بھی رک جاتے ہیں. تو ارادتاً بھی ٹھہرتے ہیں کہ اپنی مرضی سے. جیسے آیت کریمہ دیکھی سورہ فاتحہ کی پہلی آیت ہے، پہلی آیت میں ہم نے دیکھا بھائی آیت کریمہ ہے الحمدللہ رب العالمین. اچھا، جب آواز نکال کے تلاوت کر رہے ہیں نا تو پھر زیادہ جو ہے سانس ڈسٹرب ہو رہا ہے، یعنی کہ چھوٹے چھوٹے سانس آ رہے ہیں. اور جب آہستہ پڑھ رہے ہیں تو پھر ایک سانس لمبا ہو رہا ہے. تو نماز میں جو ہے کہ وہ سانس ایک، کیونکہ آہستہ تلاوت کرتے ہیں لوگ جب اپنی انفرادی نماز پڑھ رہے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد، اب سانس نہیں لے رہے، ٹھیک ہے، وہاں رک نہیں رہے، لیکن انداز یہ والا ہے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم. کیا کہیں گے صاحب؟ اس میں دو باتیں میں عرض کروں گا، کیونکہ آپ نے بہت اہم بات کی طرف تھوڑی سی نشاندہی کی ہے کہ بعض بچے یا بعض نماز پڑھنے والے اسلامی بھائی اس طرح پڑھتے ہیں جیسے میں پڑھ رہا ہوں. ویسے تو یہ اونچی آواز سے پڑھ رہا ہوں، لیکن نماز میں جب ہم پڑھتے ہیں ہماری آواز کم ہوتی ہے. ہم کیسے پڑھ رہے ہوتے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. اب یہ جو انداز ہے باپو، یہ انداز درست نہیں ہے. اچھا، کیونکہ یہ تو ایسا ہوا کہ ہم رک بھی نہیں رہے اور سانس بھی لے رہے ہیں. رک بھی نہیں رہے، سانس بھی لے رہے ہیں. اب وقف کا جو مسئلہ ہے، وقف یہ بچوں بہت اہم بات ہو رہی ہے، جو بڑے ہیں وہ بھی اہم بات ہے. اپنی نماز کی طرف توجہ کریں، تلاوت قرآن کی طرف توجہ کریں. یہ وقف کیا ہوتا ہے یہ آپ نے سمجھنا پڑے گا. آپ کرتے تو ہیں
لیکن یہ آپ جو کر رہے ہیں رک رہے ہیں اس کو وقف کہتے ہیں. اب رکنا کس انداز سے ہے؟ آپ کی اپنی مرضی سے نہیں رکیں گے. اگر اپنی مرضی سے رکیں گے تو اس کا ایک طریقہ کار ہے کہ اس طریقہ کار کے مطابق آپ نے رکنا ہے. تو قاری صاحب اس کی طرف نشاندہی کر رہے ہیں. جو گھر پہ بیٹھے ہوئے ہیں اسلامی بہنیں ہیں یا اسلامی بھائی ہیں بچے ہیں بڑے ہیں جو بھی ہیں آپ یہ بات قاری صاحب کی ضرور جو ہے سنیے. جیسے ہم نماز میں جب پڑھتے ہیں سورہ فاتحہ تو اب ہمیں اس بات کا تو ادراک ہے یعنی معلوم ہے پتہ ہے کہ آیا میں ایک آیت پڑھ سکتا ہوں یا 2 آیت پڑھ سکتا ہوں. مجھے اپنے بارے میں پتہ ہے صحیح نا. کنڈیشن ہر ایک کی ہر ایک کو پتہ ہوتی ہے. تو اب آپ اتنی ہی آیت پڑھیں جتنا آپ کا سانس چلتا ہے. مثال کے طور پر آپ کا سانس اتنا چلتا ہے کہ آپ 2 آیت ایک ساتھ پڑھ لیتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم. یہ تو میں اونچی آواز سے پڑھ رہا ہوں لیکن نماز میں جب ہم کم آواز سے پڑھ رہے ہوتے ہیں تو ہمارا سلسلہ ایسا ہی ہوتا ہے. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم. اب رحمان الرحیم پہ ہمیں وقف کرنا ہے, رکنا ہے. اچھا وقف کرنا ہے, رکنا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ سانس بھی توڑنا ہے, آواز بھی توڑنا ہے, اور کلمے کے آخر میں جو حرکت ہے ٹھیک ہے اگر اس پر زبر زیر پیش ہے تو اس کو ساکن کرنا ہے, اگر حرف مدہ ہے تو اس کو باقی رکھنا ہے, کھڑا زبر ہے تو اس کو باقی رکھنا ہے, کھڑا زیر الٹا پیش ہے تو اس کو ساکن کرنا ہے, ساکن کو ساکن کرنا ہے. تو یہ مختلف وقف کے قواعد ہیں. اب الحمدللہ رب العالمین نہ ایسے بھی نہیں پڑھ سکتے. الحمدللہ رب العالمین سانس لیا الرحمن الرحیم تو یہ بھی نہیں کر سکتے. اگر آپ کو وقف کرنا ہے تو سیدھا سادہ طریقہ ہے کہ آپ رک جائیے, آواز اور سانس دونوں کو ختم کر دیجئے. کیا کر دیجئے؟ کیسے کریں گے؟ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. یہ کس وقت؟ جب آپ اپنی نماز خود پڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور آپ کو رکنا پڑے گا. اب کوئی جو ہے پڑھ رہا ہے, پڑھے جا رہا ہے, ٹھیک ہے, تو اب رواں میں پڑھ رہا ہے اور 3 آیت کے بعد سانس لے رہا ہے, تو اب انداز کیا ہوگا قاری صاحب؟ اب انداز اگر 3 آیت ایک سانس میں پڑھ رہا ہے تو ماشاءاللہ یہ بہت اچھی بات ہے. پھر یہ انداز ہوگا الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. سبحان اللہ, گڈ ہو گیا قاری صاحب ماشاءاللہ. تو پیارے بچوں آپ نے اس انداز سے تلاوت قرآن کریم کرنی ہے کیونکہ سورہ فاتحہ کثرت سے پڑھی جاتی ہے. پڑھتے ہی ہیں, نماز میں بھی پڑھتے ہیں, ویسے بھی پڑھتے ہیں, فاتحہ پہ پڑھتے ہیں, اس کا نام ہی فاتحہ ہے. تو آپ نے فاتحہ دینی ہے تو یہ سیکھنا پڑے گا کہاں رکنا ہے کہاں نہیں رکنا. پھر ایسا نہ آپ صحیح طریقے سے پڑھیں نہیں, ثواب کے لیے پڑھ رہے ہیں, پھر ثواب تو ملا نہیں آپ کو. تو آپ نے اس چیز کی طرف جو ہے توجہ رکھنا پڑے گی. تو مد عارض کے بارے میں عرض کر رہا تھا. اب سورہ فاتحہ کی جب آپ رب العالمین پر رکے تو آپ کو پتہ ہے یہاں پر کون سی مد بنی ہے؟ جی بھائی, ابھی میں نے قاعدہ تو بیان نہیں کیا لیکن ہو سکتا ہے کہ آپ کے ذہنوں میں ہو کیونکہ ہمارے بچوں نے مدنی قاعدہ پڑھ لیا ہے تو پتہ تو ہوگی. جی ہاں جی ہاں جی ہاں صحیح ہے. زور سے کہتے ہیں مد عارض. مد عارض کا قاعدہ ہوگا. کیسے پتہ چلا آپ کو؟ پتہ کہ وقف بھی ہو رہا تھا. وقف بھی ہو رہا تھا, وقف تو اور بھی بہت ساری جگہ پر ہو رہا ہے. عارض میں یہاں پر وقف ہو رہا ہے. مطلب کیسے پتہ چلا کہ آپ تو مد عارض ہو رہا ہے؟ کیسے پتہ چلا یہ مد عارض ہے؟ بس اندازہ کر لیا یا پھر تھوڑا تھوڑا لگ رہا تھا؟ کیا ہے مدنی قاعدہ تو آپ نے پڑھا ہوگا. تو آ رہی تھی, مد تو آ رہی تھی میرے بچے. مد کے بعد وہ وقف بھی ہو رہا تھا. وقف بھی ہو رہا تھا مد کے بعد. جی قاری صاحب کیا اصل میں یہ بھی ہے نا کہ مدنی قاعدہ کھلا ہوا ہے تو بعض ہمارے بچے ماشاءاللہ اتنے ذہین ہیں اور ماشاءاللہ اتنا شوق رکھتے ہیں کہ پہلے سے قاعدہ دیکھ لیتے ہیں آج قاری صاحب نے کون سا قاعدہ پڑھانا ہے. یہ بھی ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے نا. تو مد عارض بہت ہی آسان ہے. حروف مدہ کے بعد عارضی سکون ہو, یعنی عارضی سکون کے ہم وقف کر رہے ہیں. ہم وقف کر رہے ہیں. جی ہاں, الحمدللہ رب العالمین یہ میں نے وقف کیا, ہم خود رک رہے ہیں. ہم خود رک رہے ہیں. تو اب یہ عارض ہو گیا, مد عارض ہو گیا. مد عارض کو کتنا کھینچیں گے آپ؟ مد عارض کو 1 الف 2 الف 3 الف, یعنی 2 حرکت 4 حرکت اور 6 حرکت. یعنی 1 الف رب العالمین, 1 الف ہو گئی. رب العالمین 2 الف ہو گئی. رب العالمین. ہاں, یہ اس انداز سے آپ لوگوں نے پڑھنا ہے. جی قاری صاحب صحیح. مد عارض کا قاعدہ آپ کو معلوم ہو گیا. ماشاءاللہ. اچھا, سورہ فاتحہ میں سب جگہ جتنی بھی آیت کریمہ ہے, مزے کی بات ہے, سب جگہ مد عارض ہی ہے. اچھا سبحان اللہ. سب جگہ مد عارض ہے. کم از کم 1 الف کھینچنا ہے, 2 الف یا 3 الف تک آپ نے کھینچنا ہے. بہت زبردست بات بتائی قاری صاحب. کچھ بچوں کو بھی شامل کریں پروگرام میں اور دیکھیں کہ بچے ہم سے کیا بات کر رہے ہیں. جی کچھ کالز دیجیے. میرا نام غلام
माशाल्लाह जी। मुझे इस्लामपुर किड्स बहुत अच्छा लगता है। आबिद बापू मैं आज आपको सबक सुनाऊंगा। जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या बनी इस्राइल दालन। किड्स मनी चैनल हमारा मनी चैनल। जी भाई गुलाम रसूल भाई, बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाहु खैरा। इसी तरह मदनी चैनल देखिए और अच्छे अंदाज से पढ़ने की कोशिश कीजिए। जी कार साहब, गुलाम रसूल भाई ने कायदा भी सुनाया। जी, गुलाम रसूल भाई ने हमारे इस सबक के जो पिछला गुजर चुका है, जिसके हम कवायद पढ़ रहे हैं, सबक नंबर 17 के 2 कलमात सुनाए, या बनी इसराइला और दालन। अच्छा, हम यहाँ जो बच्चे बैठे इनसे पूछ लेते हैं कि प्यारे बच्चों, क्या आपको कोई गलती महसूस हुई? गुलाम रसूल भाई ने जो सबक सुनाया, शानी भाई हैं, सिराज भाई हैं, कोई बताए, मदनी है, क्या आपको महसूस हुई कि उन्होंने कोई गलती की है? अगर आपने तवज्जो से सुना हो तो। जी 2 मकामात हैं जहाँ पर गलती हुई है। एक बस मकाम बता मुझे दें। लग रहा है कि वो उसमें डूब गए थे। मेरा नाम, अच्छा, उसी में डूब ये गए। बता देंगे। सही। ये इसमें डूब गए। तो पहली गलती, जी उज़ैर आप बताएंगे? रॉ को खींचा है। किसको? रॉ को। रा को? नहीं, ये उसमें ही डूबे हुए हैं। सब आप आइए। देखिए बेटा, या बनी पर मद कम हुई ना, आपने शायद तवज्जो नहीं गई होगी आपकी। या बनी पर मद कम हुई, इसरा पर तो कुछ मद थी। अच्छा, दालन हो गया, इन्होंने पढ़ा दालन। दालन नहीं है बल्कि लाम पर रुकना है, तशदीद है ना। कैसे पढ़ेंगे? कौन पढ़ के सुनाएगा? ये सबक हमारा हो चुका है ना। दालन। हाँ, लाम पर रुक कर। वाह भाई वाह, दुरुस्त जवाब। माशाल्लाह जी। एक और कॉल की जानिब बढ़ेंगे। मेरा नाम सलमा तारिया है। माशाल्लाह मुझे जी। इस्लामपुर किड्स बहुत अच्छा लगता है। जज़ाकल्लाह। आज मैं आपको सबक सुनाऊंगी। सुनाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। जज़ाकल्लाहु खैरा। आमीन आमीन वय्याकुम। माशाल्लाह। एक और कॉल की जानिब बढ़ेंगे। मेरा नाम शेहराम है। मैं स्वाद से बात कर रहा हूँ। मैं आज आपको सूरतुल इखलास सुनाऊंगा। सूरतुल इखलास, ज़बरदस्त। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। माशाल्लाह। आमीन आमीन वय्याकुम। जी कार साहब, सूरह इखलास सुनाइए। सूरतुल इखलास सुनाई। सूरतुल इखलास आपने सुनाई, मुँह ज़बानी तो बहुत अच्छी सुनाई। इसी तरह आप कुरान पाक मुँह ज़बानी याद करते रहें, लेकिन ये याद रखिए बेटा, अदायगी जब तक दुरुस्त नहीं होगी, थोड़ी सी अदायगी में खामी है, उसको भी मतलब है कि दुरुस्त करना ज़रूरी है ना। जैसे वलम यकुल्लाहु, लाहू तो अल्लाह का नाम तो नहीं है, बारीक लाम है, इसलिए पढ़ेंगे वलम यकुल्लहू। क्या पढ़ेंगे? वलम यकुल्लहू। हाँ, कुफुवन अहद। अच्छा कार साहब, मैं आपसे ये बात मालूम करना चाहूँगा, हमारे शायद देखने वाले बच्चे ऐसे भी हों कि वो कुरान पाक हिफ्ज़ कर रहे हों या सबक याद करते हों, कुछ सूरत हिफ्ज़ करना चाह रहे हों, उनको याद करना चाह रहे हो ज़बानी, तो इसका कोई तरीका बताइए, जिस तरह क्या तरीका होना चाहिए और कौन सा वक्त ज़्यादा अच्छा है कि इस वक्त में पढ़ा जाए तो ज़्यादा अच्छा हो? जी, जरा माशाअल्लाह। कुछ तरीका शाफ़। बहुत अच्छा सवाल किया। हाफिज़ बनने वाले बच्चों या जिन्होंने हिफ्ज़ करना है अभी, और आप ज़रूर चंद हिफ्ज़ सूरतें हिफ्ज़ करना चाहते हैं। हाँ, तो हिफ्ज़ करने का बेहतरीन और आसान तरीका मैं आपको बताऊं। मिसाल के तौर पर मैं सूरह फातिहा से आपको मिसाल देता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ये आयत करीमा है, आपको याद करनी है। वैसे तो आपको याद होगी, लेकिन मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ। दुआएं भी इसमें आ गई, दुरूद ताज हो गया, दुरूद पाक हो गया, सब जी, कुछ सारी चीज़ें आप इसमें पढ़ सकते गुड हो हैं। गया। आप पहले इस तरह पढ़ें, अल्हम्दु अल्हम्दु अल्हम्दु, 3 बार पढ़ ली। अब एक मरतबा मुँह ज़बानी पढ़े अल्हम्दु। अगर थोड़ा सा डाउट है तो एक मरतबा और पढ़ ले अल्हम्दु। वैसे तो बेहतर ये है कि 3 मरतबा देखकर 3 मरतबा मुँह ज़बानी, ठीक है, बेहतर ये हो जाएगा, इंशाल्लाह मजबूत हो जाएगा। ये आयत आप पढ़ें। फिर कोई एक ऐसी आयत हो जो मारूफ ना हो इतनी, ये तो बहुत मारूफ है। हाँ, सही है। तो हम बच्चों से कुछ यहाँ पे प्रैक्टिकल करवाएं और देखेंगे किसको कोई दुआ ले लें या फिर कोई कुरान पाक की आयत हो ऐसी कि जो इतनी पढ़ी नहीं जाती तिलावत वगैरह में, तो कोई ऐसी आयत हो जो इन बच्चों को आप समझते हैं कि याद नहीं होगी, तो हम यहाँ पे थोड़ा प्रैक्टिकल करके देखते हैं कि क्या रिजल्ट आता है। ठीक है जी, आपने पूरी तवज्जो कार साहब की बात पे रखनी है। अब देखिए, अल्हम्दु से हम मिसाल दे रहे थे, अल्हम्दु याद कर लिया।
अल्हम्दुलिल्लाहि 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 अल्हम्दुलिल्लाहि, इसको 3 मरतबा पढ़ें। कुरान पाक बंद कर दें या सिपारा बंद करके आप पढ़ें अल्हम्दुलिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि। हाँ भाई मुझे याद हो गया। अब आप ले लें रब्बिल, 3 मरतबा रब्बिल रब्बिल रब्बिल, सिपारा बंद करके अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल, फिर आलमीन 3 मरतबा पढ़ लें। अब पूरी आयत को 1 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन 3 मरतबा पढ़कर फिर 3 मरतबा मुंह ज़बानी करके आप पढ़ लेंगे तो इंशाल्लाह आपको पक्का सबक याद हो जाएगा। गुड हो गया। रब्बी जअलनी किस किस को याद है? रब्बी जअलनी, ये ले लेंगे, याद है, ये ले लेते हैं, ये हम याद करें। ठीक है, कारी साहब जिस तरह पढ़ाएंगे आप लोगों ने उस तरीके से करना है। ठीक है, या रब्बना आतिना, वो याद है आप लोगों? रब्बना आतिना फिर दुनिया, याद है। चलें इसी के कुछ इन्हीं में से इंतखाब कर लें या जो आपके जहन में हो उस तरफ आइए ताकि हम कुछ प्रैक्टिकल आएँ। और प्यारे बच्चों, जो कारी साहब आपको अंदाज़ बता रहे हैं आपने इसके मुताबिक कोई भी सूरत याद करना जाएंगे तो इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल आपको याद हो जाएगी। हम भी याद करवा रहे हैं, आप भी हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल रहिएगा और याद करने की कोशिश करें। देखते हैं किस किस बच्चे को याद हो, और जिसको याद हो जाए वो बगैर देखे मुँह ज़बानी हमें ये सुनाएगा आयत मुबारक। ठीक है, एक आयत इंशाअल्लाह ताला हम शामिल करने लगे। चलें प्यारे बच्चों, रब्बी जालनी ये कुरान करीम की आयत करीमा भी है और साथ ही साथ हम नमाज के अंदर भी इसको पढ़ते हैं और नमाज के बाद मसनून दुआओं के तौर पर भी इसको पढ़ते हैं। आइए इस दुआ को याद करने की कोशिश करते हैं। तैयार हैं आप लोग? जी। और हमारे साथ जो बच्चे शामिल हैं वो भी तैयार। इसमें आवाज़ भी डिपेंड है, आवाज़ पर भी। आवाज़ का बहुत डिपेंड यूँ है कि आवाज़ अगर जितनी बुलंद होगी ना आपकी उतना खुद एतमादी बढ़ेगी। हाँ, गुड हो गया। आप कारी साहब जैसे कहते रहते बेटा ऊंची आवाज़ से सुना, वो बेचारे कम आवाज़ से वैसे कंजेस्टेड हो रहे होते हैं, याद नहीं होता या जहन से मऊ हो रहा होता है। तो अगर ऊंची आवाज़ से पढ़ने का सिलसिला होगा फिर ऊंची आवाज़ से सुनाने का सिलसिला होगा तो इंशाल्लाह वो बच्चा कभी भी उस आयत करीमा को नहीं भूलेगा इंशाल्लाह। जब भी मदरसे के बाहर कभी करीब से गुजर जाएं तो दाखिल हो जाएं तो बच्चों का एक ज़ोर से पढ़ने का एक आवाज़ आ रही होती है। इसकी वजह यही होती है क्योंकि वो तवज्जो जा रही होती है ना सारी। अब कम आवाज़ से पढ़ेंगे तो तवज्जो भी उतनी होती है जितनी आवाज़ होती है। और इसमें ये कि अगर आप ज़मीन पे बैठ के पढ़ेंगे तो ज़्यादा तवज्जो रहेगी, ये भी है। ये भी है। कंडीशन बैठने की कंडीशन पे चलें पहले। ये क्या बैठने की कंडीशन ऐसी हो कि या तो 2 जानू बैठ जाए। उमूमन जब हमारे उस्ताद साहब हमें हिफ्ज़ करवाते थे तो हमें कहते थे कि आप 2 अंदाज से बैठिए, या तो 2 जानू बैठ जाइए या फिर सीधा घुटना खड़ा करके उल्टा घुटना बिछा कर, जिस तरह खाना खाने के दौरान बैठते हैं सुन्नत है, एक तरीका ये भी। हाँ, समझ में आ गया। तो इस अंदाज से बैठ जाए। सिराज साहब आप आ जाइए ज़रा इधर, और आप आ जाइए। ठीक है, इनको बैठे 2 जानों किसको कहते हैं? एक बच्चा 2 जानों बैठ है। कहाँ से नजर आएंगे जी? कहाँ खड़ा करना है इनको? आइए आइए आइए, आ जाएंगे सर। चलें यहीं पर ही आप बैठेंगे 2 जानों और आप बैठेंगे सीधा घुटना खड़ा करके उल्टा घुटना बिछा कर। तो यहाँ तो बैठे मेरे बच्चे। ठीक है जी, ये देखें, ये एक बच्चा सिराज 2 जानों बैठे हुए और इनको ज़रा फोकस करके आप बोलें तो मैं इनकी लुक, हाँ गुड हो गया, बेहतरीन हो गया, वाह भाई वाह, ज़बरदस्त। सिराज साहब बैठे हुए हैं 2 जानों और आप कैसे बैठे हुए हैं? एक घुटना हाँ, उल्टा पाँव जो है आपने बिछा लेना है और सीधा घुटना जो है आपने खड़ा रखना है। और ये खाना खाने का एक सुन्नत तरीका, ये भी एक सुन्नत तरीका ये भी। हाँ, अब ये कि आपके पढ़ने का अंदाज पता कैसे होगा जी? ये जैसे आप भी बैठे और आप भी बैठे, हाँ ये ऐसे हिलते रहे आप भी। ये अब जैसे डाइस के ऊपर, हाँ डाइस के ऊपर या तकिए के ऊपर किसी ऐसी अदब वाली चीज़ पर आपने उसको कायदे को रख लेना है, कुरान पाक रखना है, हिलते हुए इसकी आपने लेकिन इसमें ये है कि बेटा ये कमर जो है ना आपकी, ये देखें ये गुड हाँ, इस तरह बैठना है ताकि कमर जो है वो सीधी रहे और आप चुस्त रहें। खाना लेकर आऊँ मुझे या कायदा लेकर आऊँ? चलें माशाल्लाह, गुड हो गया जी। चलें बैठिए जी, तशरीफ़ रखें, गुड हो गया ये। तो प्यारे बच्चों, आज हमने आपको बताया कि आपने बैठना कैसे है। तो 2 जानों आपने पता नहीं 2 जानों क्या होते हैं, तो दिखाया कि 2 जानों ये होते हैं और उल्टा पाँव बिछा दें। ठीक है, सीधा घुटना जो है आपने खड़ा करना है। ये खाना खाने का भी एक सुन्नत तरीका है, इसी तरीके के मुताबिक खाना खाया करने, लेकिन सुन्नत की नियत से। और जब आप कोई चीज़ याद करने लगें, ठीक है, पालती मार के बैठ जाएँ, लेकिन जब आपकी तवज्जो किस तरीके से ज़्यादा रहेगी ये कारी साहब आपको बता रहे हैं। तो जो कारी साहब आपको बातें बता रहे हैं वो आपने जहन में रखनी है। जी कारी साहब, गुड। ये बेटा 2 तरीके, एक तो जिस तरह अत्तहियात नमाज का आखिरी जो कादा होता है, तो कादा उला कादा आखिरा में जो बैठते हैं 2 जानू, इसको इस तरह बैठना, या फिर सीधा घुटना खड़ा करके उल्टा घुटना बिछा कर और कमर को सीधी रखना है। सही है?
کمر کو آپ نے سیدھی رکھنا ہے. قاعدے پر شہادت مدنی قاعدہ یا آپ کا قرآن پاک ہے, چونکہ آپ حفظ کر رہے ہیں قرآن پاک ہے, یہ سپارہ یہ ہے. والی انگلی ہے ہاں, سیدھے ہاتھ کی شہادت کی انگلی آپ نے آیت کریمہ پر رکھنی ہے. ٹھیک ہے, صحیح ہے, گڈ. آیت کریمہ پر رکھنی ہے اور پھر آپ نے پوری توجہ کے ساتھ چلے شروع کرتے ہیں حفظ کرنا. ربی اجعلنی, ربی اجعلنی, 3 مرتبہ دہرائیں زور سے. رب اجعلنی رب اجعلنی رب اجعلنی. کون سنائے گا جلدی سے؟ جلدی جلدی, عزیر صاحب جلدی. رب اجعلنی مدنی رب اجعلنی. جی, کر سب آگے کی جانب. جی. مقیم الصلاۃ مقیم الصلاۃ مقیم الصلاۃ. مقیم الصلاۃ پڑھتے رہیں. مقیم الصلاۃ مقیم الصلاۃ. بس 3 بار ہو گیا. اب ربی اجعلنی, پہلے مقیم الصلاۃ کو 3 مرتبہ پڑھ لیں بغیر دیکھے. مقیم الصلاۃ مقیم الصلاۃ مقیم الصلاۃ. اب جلدی جلدی سنانا ہے. سراج آپ سنائیے. قیمت سے مقیم الصلاۃ. ثانی. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ. چلیں آپ نے اچھا شامل کر لیا. اب ہم دونوں کو ملا کر ملا کے پڑھیں گے. جی, اب دونوں کو ملا کر پڑھنا ہے. ربی اجعلنی مقیم الصلاۃ. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ. واہ, بس اب تو پکا یاد ہو گیا ہوگا. عزیر بھائی آپ سنائیں گے. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ. ارے واہ, سبحان اللہ. جی بیٹا مدنی. مدنی رب اجعلنی مقیم الصلاۃ. بہت آسانی سے یاد ہو. ماشاء اللہ. قاری صاحب, اور جس انداز سے آپ نے طریقہ بتایا نا, مجھے لگ رہا ہے یہاں پر کوئی بھی شاید ایک بچہ ایسا نہیں ہے کہ جس کو جو ہے یاد نہیں ہو. یاد بھی ہو گیا اور سنا بھی دیا, اور کل بھی انشاءاللہ تعالی سنا دیں گے. ٹھیک ہے, تو یہ انداز آج آپ نے بچوں کو کنورٹ کیا. تو بچوں, آپ نے اس انداز سے کوئی بھی آیت یاد کرنی ہے, سورت یاد کرنی ہے. ان میں شاید ایک آدھ بچے کے علاوہ کسی کو یاد نہیں تھی, لیکن جب انہوں نے توجہ سے آواز نکال کر اس کو یاد کیا تو ماشاءاللہ اچھی توجہ دینے سے اچھا یاد ہو گیا. زبردست, گڈ ہو گیا. کر صاحب اب اور اس میں ایک بات یہ بھی عرض کروں گا, جیسے دعا یاد کروانے والے مبلغ دعوت اسلامی جب ہمیں دعا یاد کرواتے ہیں تو وہ ہاتھوں ہاتھ لائیو جب ہمیں پڑھا رہے ہوتے ہیں نا تو اس وقت بہت اچھا یاد ہوتا ہے. اچھا, اگر ہمیں یہ سبق دیا جائے کہ آپ یہ گھر سے یاد کر کے آنا, ٹھیک ہے, تو اس میں باپو کافی فرق ہو جائے گا. کیونکہ ایک استاد ہے یا مبلغ ہے, آپ کو دعا پڑھا رہے ہیں, تو چونکہ ان کی پوری توجہ ہے, آپ کی پوری توجہ ہے, ان کا ایک کمپٹیشن, انہوں نے کمپٹیشن بھی رکھا ہوا ہے, بھائی آپ نے ابھی سنانا ہے, تو اسی وقت چونکہ ہر چیز میں توجہ ہوتی ہیں, آنکھیں بھی بیدار ہوتی ہیں, دماغ بھی بیدار, کان بھی توجہ, بیدار. ہاں, تو اب یہ نا وہ جلدی یاد ہو جاتی ہے. زبردست. اور اگر گھر سے پڑھیں نا تو گھر میں تو کبھی آپ بتاتے ہیں نا کہ کبھی گھر دروازے پہ کوئی آ گیا, کبھی کوئی چیز لے کر آ گیا تو اس کی طرف توجہ چلی گئی, تو کبھی چونٹی نے کاٹ لیا, کبھی خارش ہو گئی, مطلب جو طرح طرح کے, پانی پینا یاد آ گیا. میں تو کہ پڑھانے کے حوالے سے بات کروں گا. اگر آپ کا بچہ نا, جو بڑے ہیں ان کے لیے میں ایک عرض کرنے لگا ہوں, اگر آپ کا بچہ دوسرے کمرے میں بیٹھ کر مدنی قاعدہ پڑھ رہا ہے یا قرآن پاک حفظ کر رہا ہے, کچھ پڑھ رہا ہے, اگر اس کی آواز نہیں آ رہی نا, تو میرا مشورہ ہے اس سے بولیں بیٹا اٹھ جاؤ بھی. وہ پھر بیٹھا ہوا ہی ہے, آواز نکال کے پڑھنا ضروری ہے. اگر آواز نکال کے پڑھیں گے تو یاد ہوگا. پھر یہ بچوں کی آئے دن شکایت آ رہی ہوتی ہے, یاد ہی نہیں ہو رہا, یاد ہی نہیں ہو رہا. تو آپ اپنی کنڈیشن پر, اپنی حالت پر بھی تو غور کیجئے کہ آپ کر کیا رہے ہیں. اس میں یہ بھی ہوتا ہے نا باپو کہ آدھا گھنٹہ گھر میں پڑھنا ہے. جی ہاں, آدھا گھنٹہ بیٹھے تھے. جی ہاں, بیٹھے تھے, صرف بیٹھے ہی تھے. جی, آدھا گھنٹہ بیٹھے تھے, صرف بیٹھے ہی تھے, اور اس میں سوچتے رہے کہ اٹھنے کے بعد کیا کرنا ہے. تو یہ پلاننگ بنائی. تو بچوں, پڑھائی کے وقت پڑھائی کرنی ہے, پڑھائی کے وقت ابھی مدنی قاعدہ پڑھنے کا وقت ہے, تو ابھی کوئی دوسری بات نہیں کرنی. جی کر صاحب, سبق کی طرف. جی پیارے بچوں, تو مد عارض تو آپ نے سمجھ لیا سورہ فاتحہ کی آیت کریمہ سے. مد لین عارض, حرف لین کے بعد, پہلے قاعدہ سن لیجئے, حرف لین کے بعد عارضی سکون ہو تو کیا ہو؟ یہ بھی وہی عارضی سکون, یہ وہی عارضی. جی ہاں, جب ہم وقف کریں گے. اب اس کی میں بہت ہی آسان مثال آپ کو کیسے دوں. جی, سورۃ القریش, لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ, کیسے پڑھتے ہیں آپ؟ آخر میں آپ نے پڑھا قریش. کیا پڑھا؟ قریش. یہاں پر ہے حرف لین اور آگے شین کے نیچے 2 زیر کی تنوین ہے. لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ.
अगर मिलाकर पढ़ेंगे तो लीइलाफि कुरैशिन इलाफिहिम रिहलत अश्शिताइ वस्सैफ। अब आप यहाँ पर वफ कर देते हैं, क्या कर देते हैं? वफ का मतलब है रुक जाना, ठहर जाना, वफ कर देते हैं। तो आप पढ़ते हैं लीइलाफि कुरैश। तो ये उज़ैर भाई जो आपने लंबा किया कुरैश, ये गोया कि क्या बन गई? ये बन गई मद। क्या बन गई? मद। और मद कौन सी बनी? मद्दे लीन आरिस। तो ये है मद्दे लीन आरिस। लीन, हुर्फे लीन का कायदा जी, हुर्फे लीन याद के होगा बाद अगर तो फिर आप- ये मद्दे लीन जी। यानी कि यूं समझ में आ रहा है कि हुर्फे मद्दा का कायदा याद होगा तो मद्दे आरिस याद हो जाएगा। याद हो जाएगा। यानी एक कायदा जो है पिछले कायदे को मजबूत कर रहा है, पिछला कायदा अगले कायदे को मजबूत कर रहा है। अगर पिछला सबक अच्छे अंदाज से याद होगा तो आगे का अंदाज, आगे का आपको पढ़ना आसान तरीके से आता चला जाएगा। तो पिछला भी पक्का रखना है ताकि आपको अगला जो कायदा सबक पढ़ाएं तो वो आपके लिए आसान से आसान तर होता चला जाए। जी कर बेटा आप में से कोई एक जो है मदनी कायदे के अंदर एक मिसाल मद्दे आरिस की, जो आपका सबक गुजरा है ना, सबक नंबर 17 लास्ट लाइन है, इसमें एक मिसाल आप मद्दे आरिस की दे दें और एक मद्दे लीन आरिस की दे दें, फिर हम अपने अगले सबक की जानिब जी। मिल गया शानी? पहले आप किसकी मिसाल दे रहे हैं ये बताएं। मद्दे आरिस, मद्दे लीन पहले आरिस। मद्दे आरिस की देंगे फिर हाँ, उसके पहले मद्दे मद्दे लीन आरिस की। ठीक है, ये आपने तरतीब याद रखनी है जी। पहले मद्दे आरिस की दे दें। रब्बिल आलमीन, माशाअल्लाह, वेरी गुड। रब्बिल आलमीन, हाँ। आगे वफ रब्बिल आलमीन। ओके, सही हो गया। थोड़ा जमाव भी रखना है इस पे, ठीक है। मद्दे लीन आरिस। खौफिन, आगे वफ खौफ, ये खौफ नहीं है बेटा, खौफ, खौ है ना खौफ। जी। जी, अदायगी पे भी तवज्जो रखनी है, कुछ कॉल्स पे भी तवज्जो रखनी है और देखते हैं कि बच्चों हमसे क्या बातचीत कर रहे हैं। जी, कुछ कॉल्स हैं। बाबू आपको तो पता है ना मैं कौन हूँ। पहला सेमिनार मदरसा तो मदीना ऑनलाइन, जिसमें हमें सिखाते हैं प्यार प्यारे कारी साहब, जबरदस्त। मदनी कायदा, इस्लाम फॉर के जिंदाबाद, जज़ाकिल्लाहु खैर। आमीन। भाई ये कौन है? रुमैसा नहीं, रुमैसा बाजी की कॉल थी और रुमैसा बाजी आप प्रोग्राम में भी आई थी माशाल्लाह। आपने ये तो बताया नहीं प्रोग्राम में आई थी, आपको कैसा लगा कुछ उस वक्त की बातें, क्योंकि आप रोज़ाना घर में बैठ के कॉल करती थी। तो आप दोबारा कॉल करें, ठीक है। आपको तो ये बताना चाहिए कि हम आए थे अपने प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स में, आपको क्या क्या सुनाया था, आपने आपको लगा कैसा था? आपने पूरा प्रोग्राम जो है वहाँ बैठ कर देखा था, हम आपको देख रहे थे, फिर आपने नात भी पढ़ी थी, ठीक है। तो आपको कैसा लगा? और जैसी आवाज़ इधर आई है ना लाइव में, ऐसी आज आवाज़ खुद एतमादी कितनी है फोन हाँ, में। इससे पहले जो कॉल्स आई उसमें इतनी खुद एतमादी नहीं थी, आज कॉल्स में बहुत ज्यादा खुद एतमादी थी, एक सिलसिले में हाजिरी हुई है। ये बात देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। और फिर ये कि आप तो जानते होंगे, ठीक है, अच्छी बात है, हम आपको जानते हैं। तो ये थी हमारी रोमैसा मदनी मुन्नी। एक और कॉल की जानिब बढ़ेंगे, नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम मोहम्मद सलमान है। सलमान भाई। मैं खिजेवाला से बात कर रहा हूँ। मुझे आपका प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स बहुत अच्छा लगता है। है जी। आज मैं आपको हमारा मदनी मकसद सुनाऊंगा। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, जज़ाकल्लाहु खैरा। उज़ैर भाई कभी आप बाहर गए हो, कोई आपको मिल गया हो ऐसा कि मैंने आपको मदनी चैनल पे देखा है, इस्लाम फॉर किड्स में देखा है, कभी हुआ ऐसा? हैं, क्या बोल रहे थे? जब हम चीज लेने गए थे जब हुआ था। अच्छा, बाहर दो अंकल खड़े हुए थे, ये बोलते थे माशाल्लाह मन्नी चैनल पर आते हैं। आपने क्या बोला? मैं तो ऐसे ही चला गया। फिर आप चले चलें जी, इनका अपने अपने अंदाज हैं। तो एक और नेक्स्ट कॉल की जानिब बढ़ेंगे। मेरा नाम शहजादी कमर है। मेरा नाम शहजादी कमर। राजा नूर है। हम तेरा पाकिस्तान से बात कर रहे हैं। माशाअल्लाह। आज हम नारे लगाएंगे, हर साथ ये नदी जन्नती जन्नती, याराने नदी जन्नती जन्नती हसन और हुसैन भी जन्नती जन्नती फातिमा और अली जन्नती जन्नती। किस नदी का नाम? हमारा मदनी चैनल। अच्छा, जब भी इस तरह नारे आते हैं ना, तरतीबवार नारे नहीं आ रहे हैं, तरतीबवार नारे लगाएं। कौन लगाएगा तरतीबवार? सिराज पक्का? चलें जी। हर सहाबी नबी जन्नती। हाथ उठा के। जन्नती, सिद्दीक उमर
जन्नती, जन्नती फातिमा और आप लगाइए। हर्षा उस्मान गनी जन्नती, जन्नती फातिमा और अली जन्नती, जन्नती हसन और हुसैन भी जन्नती जन्नती हर ज़ौजाए नबी जन्नती, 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 जन्नती। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चों, जब भी नारे लगाएं तरतीब वार आपने नारे लगाना है। नेक्स्ट कॉल की जानिब बढ़ेंगे। मेरा नाम हाफिज कारी अजान बाबर है। अरे वाह मैं आज भैया, आपको काफी दिनों बाद आए। क्लास सुनाऊंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद सदक़ल्लाहुल अज़ीम। माशाल्लाह, माशाल्लाह, क्या बात है आपकी। इतने छोटे से बच्चे और इतनी प्यारी आवाज़, वाह। आपको तो बहुत बड़ी शाबाशी मिलनी चाहिए और आपको देते हैं बड़ी वाली शाबाश। अरे वाह भाई वाह, कारी साहब ने आपको बड़ी वाली शाबाश दे दी है। तो एक होती है ना बड़ी वाली चॉकलेट, बड़ी वाली आइसक्रीम, तो कारी साहब लेकर आते हैं आपके लिए बड़ी वाली शाबाश। तो कारी अजान, माशाल्लाह, आप कॉल करते थे और ये जो है ना वो कॉल्स वगैरह करते हैं तो कॉल्स ज़्यादा होती हैं तो हर बच्चे की कॉल जो है वो चल नहीं पाती है। तो आज इनकी कॉल आई, मुझे पता चला था, ये बीच में भी कॉल करते रहे लेकिन वो बच्चे डिस्टर्ब हो जाते हैं घर साहब कि हम कॉल कर रहे हैं लेकिन हमारी कॉल नहीं चल रही। जी जी। अच्छा, बाद बच्चे ऐसे हैं उन्होंने अपनी जगह बना ली है कि हमारी कॉल तो चलनी है। तो हर बच्चा जो अपनी जगह खुद बनाता है और फिर जो है कभी कॉल नहीं भी चलती, उनकी जो रेगुलर कॉल है उनकी कॉल भी नहीं चलती। तो प्यारे बच्चों, आपने दिल छोटा नहीं करना है। आप फिर कल फिर कॉल कर लें, परसों कॉल कर लें। और अगर बिलफर्ज अगर यूँ होता कि हम प्रोग्राम में ये फॉर्मेट ही नहीं रखते, आप कॉल करें, तो क्या आप प्रोग्राम नहीं देखते? आपने तो प्रोग्राम से सीखना है। कारी साहब पढ़ाएं या कोई दूसरे आपके टीचर आपको पढ़ा रहे हैं, इस प्रोग्राम से आपने सीखना है और जो सीख जाए वो दूसरों तक पहुंचाना है। क्योंकि हमारा मदनी मकसद क्या है? मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह। नेक्स्ट कॉल की जानिब बढ़ेंगे फिर इंशाअल्लाह कैसा आपकी तरफ। मेरा नाम जुनैरा अत्तारिया है। अबू हुरैरा। मुझे तकरीबन 7.5 साल है। बहुत अच्छा लगता है। आज मैं आपको सबक सुनाऊंगी। बस 6 एग्जाम है। मद्दे मुनफसिल, मद्दे मुत्तसिल, मद्दे आरिफ, मद्दे मुनारी, मद्दे लाजिम, वाह, मद्दे good. लाजिम। जज़ाकल्लाहु खैरन। आमीन आमीन माशाल्लाह, आमीन भाई, माशाल्लाह। अच्छा सबक सुनाया बड़े अच्छे अंदाज से भी सुनाया। जी। ठीक है, सबक भी सुनाना है अच्छा और अंदाज भी अच्छा होना चाहिए, तो फिर माहौल बन जाता है और फिर हम दे देते हैं आपको उज़ैर भाई के गुड हो गया। एक और कॉल ले लेते हैं साहब, ठीक है जी। मेरा नाम मोहम्मद फुरकान शफी, मैं बीकानेर से बोल रहा हूँ। मैं आज आपको मदनी मकसद सुनाऊंगा। I must strive to reform myself and people of the entire world. इंशाअल्लाह। आमीन। किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। अच्छा, ये नारा है, क्या है? किड्स मदनी चैनल। हमारा मदनी जोश में कौन लगाएगा ये नारा? चलें जरा। किड्स मदनी चैनल मदनी, आप भी लगाए नारा ये। किड्स मदनी चैनल उज़ैर। किड्स मदनी चैनल ओहो, हमारा मदनी। शानी भाई, किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। माशाअल्लाह, जोश में बच्चे। जी का सबक की तरफ आए। जी प्यारे बच्चों, अब सबक में भी थोड़ा सा जोश दिखाना है इसी तरह आपने, और पूरी तवज्जो रखनी है। अच्छा, आज जो हम पहले सिखा रहे हैं ना, वो है हुरूफ मुक़त्तात। हमारा जो आज का सबक है, ये मद्दे आरिज़ और मद्दे लीन आरिज़ तो पिछले सबक के कवायद थे। हमारा आज का जो सबक है, सबक नंबर 18 है। इसका आगाज़ हो गया है। आइए औज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह से इसका आगाज़ करते हैं। पढ़िए, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। माशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे बच्चों, आज जो हम सबक पढ़ेंगे उसका नाम है हुरूफ़े मुक़त्ताआत। मीम हुरूफ तो आपको पता है ना, हुरूफ ये लिखा हुआ भी है यहाँ पर, हुरूफ़े
ادھر آ جائے گا سب یہ حروف بھی ہے نا, اگر ادھر مقطعات جو ہے یہ یہاں پر دیکھیے, قاف میم, قاف, طا, عین الف آ اور تے ساکن, الف بھی ہے. مقطعات, جی ہاں جمع کا صیغہ ہے نا مقطعات. کیا ہے آج کا سبق ہمارا؟ مقطعات. مقطعات کسے کہتے ہیں پیارے بچوں؟ قطع, قطع کا مطلب ہے الگ الگ, صحیح ہے. مقطعات بہت سارے الگ الگ حروف, صحیح ہے. جیسے آپ نے حروف تہجی میں پڑھا تھا, الف, با, تا, سا, الگ الگ حروف پڑھے تھے نا. تو یہ حروف مقطعات وہ حروف مقطعات ہیں جو قرآن کریم کی سورہ مبارکہ, قرآن کریم کی سورہ مبارکہ مثال کے طور پر سورۃ البقرہ, سورۃ البقرہ کے شروع میں آپ ایک مشہور حروف مقطعات پڑھتے ہیں. آپ میں سے کوئی بتائے گا؟ 3 حرف ہیں اس کے اندر. جی, جیسے ہی سورہ فاتحہ ختم ہوتی ہے سورہ بقرہ شروع ہوتی ہے تو حافظ صاحب ہر سال ماہ رمضان میں پہلے حروف مقطعات سے آغاز کرتے ہیں. جی مدنی. الف لام میم. جی ہاں ماشاءاللہ, الف لام میم یہ ہے حروف مقطعات. کیا ہے؟ حروف مقطعات. آپ کے مدنی قاعدے کے سبق نمبر 18 کا جو پہلا حروف مقطعات ہے وہ ہے صاد. کیا ہے؟ صاد. اس کی پہلے ادائیگی کر لیتے ہیں, پڑھیے صاد. اس کو ہم نے کھینچ کر پڑھنا ہے کیونکہ مد لازم کا قاعدہ ہے, صحیح ہے. 3 الف تک کھینچ کر پڑھیں اس طرح, صاد لکھا ہوا ہے مد لازم صاد, صحیح ہے. صاد لکھا ہوا ہے سیدھا سیدھا جو پہلے تختی میں, تو آپ ادھر فرما رہے ہیں کہ مد لازم کا قاعدہ. یہ کیسے بنا مد لازم؟ یہ مد لازم کا قاعدہ یوں بنا کہ اگر ہم اس کی ہجے کرتے ہیں, صاد الف زبر, اسکرین پر بھی دکھا دیں وہ جو ان کا قاعدہ ہے. جی سبق نمبر 18 کے اندر جو صاد مد آپ کو نظر آ رہی ہے, بلو کلر کا یہ صاد لکھا ہوا ہے, صحیح ہے. یعنی یوں سمجھیں گے کہ جو گرین سے لکھا ہوا ہے وہ ہجے ہیں. جی وہ اس کی ہجے ہیں, اور جو اوپر والا ہے وہ رواں میں. اوپر والا رواں میں ہے. صاد کے اندر بھی جو ہے وہ 3 حرف ہیں. جی 3 حرف ہے, صاد الف زبر, اور دال کے اوپر کیا ہے؟ جزم, دال ساکن ہے, صحیح ہے. تو اب یہاں پر حروف مدہ کے بعد سکون لازمی, سکون اصلی آ گیا, اس لیے یہاں پر ہوگا مد لازم کا قاعدہ. کون سا قاعدہ؟ مد لازم. اور مد لازم کو 3 الف تک کھینچ کر پڑھنا ہے. کتنے الف تک؟ 3 الف. چلیں اب پڑھ کر سنائیے, شاباش. یہ آتا ہے سورہ صاد پارہ نمبر 23. جب آپ 23واں پارہ کھولیں گے تو 23ویں پارے کے اندر بہت ساری صورتیں ہیں, صحیح ہے. سورہ یاسین شریف کا آخری اختتام بھی ہے اور سورہ صاد بھی شروع ہوتی ہے. جب آپ سورہ صاد شروع کرتے ہیں تو آپ حروف مقطعات سے آغاز کرتے ہیں. پیارے بچوں اگلا جو کلمہ ہے حروف مقطعات کا وہ ہے قاف. مدنی قاعدے میں یہ سبق موجود ہے نا آپ کے, آپ کو نظر آ رہا ہے. یہاں پر بھی مد لازم کا قاعدہ ہے, صحیح ہے. اس کو بھی 3 الف تک کھینچ کر پڑھیں گے. پیارے بچوں آپ کو پتا ہے یہ قاف حروف مقطعات کا یہ حرف یہ کون سی صورت میں آتا ہے؟ سورۃ القاف. نام بھی سورہ قاف ہے لیکن پارہ نمبر ہے 26. 26ویں پارے کے سورہ قاف میں یہ حروف مقطعات کا آغاز ہوتا ہے, مقطعات سے آغاز ہوتا ہے سورت کا. اگلا حرف ہے ہمارا نون. پیارے بچوں یہ نون جو ہے یہاں پر کون سی مد ہے؟ مد لازم. پیارے بچوں یہ نون جو ہے یہ کون سی صورت میں آتا ہے؟ سورہ والقلم. کون سی صورت میں آتا ہے؟ اور یہ کون سے پارے میں ہے؟ 29 پارہ. یہ آپ کو اگزامپل اور مثال دینے کا مقصد یہ تھا کہ حروف مقطعات یہ قرآن پاک کے ان سورہ مبارکہ سے پہلے آتے ہیں جو مشہور بھی ہیں, جیسے صاد, الف لام میم, سورہ یاسین, یاسین ہے نا. تو ان حروف مقطعات کو ہمیشہ آپ نے کیسے پڑھنا ہے؟ کھینچ کر پڑھنا ہے. کیسے پڑھنا ہے؟ آئیے آگے پڑھتے ہیں. طه.
आगे पढ़ लें, यासीन, तोसीन, हामीम। और आज के सबक का आखिरी हरफ है उर्फ मुक़त्तात, अलिफ लाम रा। जी, तो यूं हमारे सबक नंबर 18 की 2 लाइनें मुकम्मल हो गईं। मज़ीद इंशाअल्लाह हम ज़िंदगी रही तो अगले सिलसिले में इंशाअल्लाह इस सबक को मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तो आज हमारी तख्ती नंबर सबक नंबर कितने कंप्लीट हो? 18 कंप्लीट नहीं हुई, आधी निस्फ हो गई। अच्छा, निस्फ हो गई। अच्छा, कुछ है ना नियाज भी दिलवा रहे होते हैं, कायदा ख़त्म होता है, तो ये क्या है? करसम नियाज होनी चाहिए, शुरू में भी हो, इब्तिदा में भी हो, इख्तिताम में ज़्यादा होता है, बाज़ होता है बच्चे। भाई जब मेरा कायदा ख़त्म हुआ था, मुझे याद है, गुड हो गया। रहमानी कायदा में पढ़ता था बचपन में, तो जब मेरा कायदा ख़त्म हुआ तो मैंने मतलब एक बतौर शुक्राने, ठीक है, मिठाई वगैरह पर, हाँ, फातिहा वगैरह पढ़ी, बच्चों ने भी खाई, कारी साहब ने भी खाई। इसी तरह जब कुरान पाक नाजरा मुकम्मल हुआ तो भी ऐसे ही सिलसिला हुआ। फिर मिठाई खाई? जी हाँ, आपके अब्बू लेकर आए होंगे हैं? जी, वालिद साहब ने एहतमाम किया था, खुश हो गए थे, माशाल्लाह कायदा ख़त्म हो गया, माशाल्लाह कुरान पाक ख़त्म हो गया। आपने जब आपका कायदा ख़त्म हुआ तो आप मिठाई अब्बू लेकर आए, और माशाल्लाह इधर भी मदनी कायदा ख़त्म होने वाला है, आपने ही ख़त्म करवाया है इंशाअल्लाह। तो ये एक माहौल होना चाहिए इंशाअल्लाह ताला नज़र व नियाज का। जैसे ही कायदा स्टार्ट होने लगे तो उस वक्त भी नियाज हो, चाहे 11 रुपये की नियाज दिला दें गौस पाक की, और जब आपका कायदा कंप्लीट हो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फातिहा 12 रुपए की, 26 रुपए की, 25 रुपए की। 25 की निस्बत किसकी है? आला हज़रत। और 26 की निस्बत अमीर अहले सुन्नत। हाँ, तो ये निस्बतें भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। 1 रुपए की, आधे रुपए की, पानी के ऊपर ही जो है आप फातिहा दे लें, ठीक है? फातिहा होती रहनी चाहिए, फातिहा होती रहनी, साले सवाब होता रहना चाहिए। तो कारी साहब बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैरा। तो प्यारे बच्चों इंशाअल्लाह अज़्ज़-व-जल पीर वाले दिन कारी साहब फिर आएंगे। जज़ाकल्लाह खैरा। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जोश में हैं माशाल्लाह। तो प्यारे बच्चों शुरू करने जा रहे हैं अपना दूसरा मरहला, दूसरा सेगमेंट, जिस सेगमेंट का नाम है नदी में सीखे और दुनिया को सिखलाए। जी हाँ, हो जाओ बच्चों, क्योंकि अब कौन सा मरहला शुरू होने वाला है? हमारा इस्लाम। हमारे इस्लाम में हम इस्लाम से मुताल्लिक बातें सीखते हैं, अच्छी अच्छी तरबियत होती है, और कोशिश होती है कि जैसा टॉपिक चल रहा है अगर उस हवाले से हम प्रैक्टिकल बच्चों को समझा सकें तो समझ में ज़्यादा आता है। ग़ुलाम रसूल के खाके और जो एनिमेटेड खाके होते हैं वो आप लोगों को इसलिए समझ में आ जाते हैं, बच्चे कार्टून देखना इसलिए भी पसंद करते हैं कि वो प्रैक्टिकल करके दिखा रहा होता है कि यूँ नहीं करना चाहिए, यूँ गिरेंगे तो नुकसान हो जाएगा, यूँ चलेंगे तो यूँ हो जाएगा, पॉपकॉर्न वाले से कैसे बात करनी है, पकोड़े कैसे खाना है, समोसे कैसे खाना है, तो वो प्रैक्टिकल चल रहा होता है। तो मैं बड़ों को भी मशवरा दूंगा कि आप बच्चों को एक चीज़ समझा रहे हैं तो साथ साथ आप उनको प्रैक्टिकल करके दिखाएं कि आपने ये काम इस अंदाज से करना है। अब जी यूसुफ भाई से गुजारिश करूँगा वो अपने ही प्रोग्राम में शामिल हो जाइए। जज़ाकल्लाहु खैरा। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल व कैफ हालुकुम? माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बारकल्लाहु फीकुम। तशरीफ रखिए। कैसे हैं यूसुफ भाई? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाह पाक का शुक्र है माशाअल्लाह। बहुत खूबसूरत और बहुत ही बेहतरीन प्रोग्राम आपने 50 EP अपना कंप्लीट किया। जी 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 जी। और इसके बाद 85 का एक बहुत बड़ा फिगर कंप्लीट करने के बाद अब अगला इस कदम नया प्रोग्राम आज का नया प्रोग्राम। ठीक, 51 है मेरे ख्याल से आज 51 है ना? 50 में तो आप थे, 51 के बाद अब फिर क्या 100 की तरफ इंशाल्लाह जाना है। देखें कब तक चलता है। ठीक है, हो सकता है कोई नई ट्रांसमिशन, कोई नए प्रोग्राम्स वगैरह इंशाअल्लाह ताला वक्तन फ़वक्तन आप मदनी चैनल पे, किड्स मदनी चैनल पे न्यू प्रोग्राम देखते रहेंगे। तो प्यारे बच्चों आप हमें बता भी सकते हैं कि हमें इस किस्म का प्रोग्राम देखना है, तो इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे जैसा आप चाहते हैं। बच्चे क्या देखना चाहते हैं वैसे बच्चों से पूछ लें। अच्छा, ये हम सवाल में भी डाल सकते हैं, ठीक है? क्या देखना चाहते हैं आप? क्या देखना चाहते हैं, किस किस्म के प्रोग्राम देखना, कैसे प्रोग्राम, बच्चे कैसे शौकीन हैं प्रोग्राम? आपके इम्तिहान के? पक्की बात है? किसने बताया ये? एक बार गया था तो इतना मजा आया। अच्छा, तो आप उधर ही चले आए फिर हैं?
माशाल्लाह भाई, आपके इम्तिहान में आपको मज़ा आ गया। एक मरतबा गए थे, दोबारा नहीं बुलाया? चलो बात करेंगे, दोबारा बुला लेंगे इंशाल्लाह। जी हाँ मैम। एक्टिविटी वाले प्रोग्राम में और पढ़ने वाले प्रोग्राम में बड़ा मजा आता है। अच्छा माशाल्लाह है। कौन कौन से प्रोग्राम में जा चुके हैं? ईद के प्रोग्राम में। अच्छा, ईद के प्रोग्राम में आए। बकरा ईद की। इसमें तो आप माशाल्लाह एक आपने पहचान बना ली है, शानी ने है। हाँ भाई। ट्यूशन क्लास ट्यूशन क्लास एक बार आई थी। ट्यूशन क्लास में भी आए? गुड हो गया। एपिसोड में ही आए थे। पहली एपिसोड इब्तिदा आपने की थी जी। बकरा ईद और खुशियाँ बकरा ईद और आप नहीं करवाया था वाला सिलसिला। अच्छा, तो आप भी थे उसमें? हाँ, उसमें ज़्यादा मज़ा आया था जी। उज़ैर भाई, आपको कौन से प्रोग्राम में मज़ा आता है? ट्यूशन क्लास में। फिर वहीं पर ही बात करवा दें आपकी। हैं कौन करते हैं ट्यूशन क्लास? हमारे बक्कार शादा, बक्कार बापू। मैं जाती हूँ। आप कौन से प्रोग्राम में जाना पसंद करेंगे? ये फीडबैक है। बच्चों की ईद अमीर अहले सुन्नत के। अच्छा, तो ईद पर आएगा ना, लेकिन इनका पसंदीदा प्रोग्राम। मैं गया था उसमें। आप गए थे उसमें? गुड हो गया जी। शानी साहब, आप क्या कह रहे हैं? मैं ये पसंद करूँगा कि हम बकरा ईद और खुशी इसमें जाने का। इसमें जाना है? गए थे ईद वाले प्रोग्राम को। ईद वाले प्रोग्राम में बच्चों को ज़्यादा मज़ा आया, एक्टिविटी ज़्यादा होती है। आपका इम्तिहान। आपका इम्तिहान में भाई, आपके इम्तिहान की ज़्यादा एक डिमांड आ रही है, तो इंशाअल्लाह ताला होगा आपका इम्तिहान जी। यूसुफ भाई, बच्चों को क्या काम देंगे? प्यारे बच्चों, अल्हम्दुलिल्लाह घर में जाने की सुन्नतें और आदाब आपने काफ़ी हद तक इसको समाअत किया होगा। 2-4 बातें ज़रा मुझे सुना दें ताकि अगले टॉपिक की तरफ हम जाते हैं। और आज का टॉपिक भी अहम है बच्चों के हवाले से भी, बल्कि नाज़रीन को क्या काम दे रहे हैं? नाज़रीन के बच्चों को नाज़रीन में भी पहले तो हम दोहराई करवा देते हैं यही बातें आपने हमें, क्योंकि हमारा पिछला सबक था तो इसमें से सुनानी है कि घर में जाते हुए पहले कौन सा कदम दाखिल करना है, निकलते हुए कौन सा कदम दाखिल करना है, कमरे में जाना है तो किस अंदाज पर जाना है, दुआ क्या पढ़नी है, आदाब क्या होने चाहिए। इस हवाले से अगर कुछ तो एक दो बातें ज़रा आप बता दें। शानी भाई बताएंगे जी। कमरे में जा रहे हो तो हल्की सी खड़खड़ाहट, मतलब हल्की सी खंकारना चाहिए। खंकार कर ले जैसे जी, ताकि जी खांसी कर ले, बेहतरीन, ताकि वो अंदर कोई वो सही कर ले अपने। बेहतरीन जबरदस्त। जाने से पहले इजाजत लेनी चाहिए। इजाजत लेनी चाहिए घर में दाखिल होने से पहले, ठीक है जी भाई मदनी भाई। आते वक्त सलाम करना चाहिए। आते हुए इजाजत ले लें और फिर क्या करें? सलाम करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, सलाम करना चाहिए जी। उज़ैर भाई क्या कहेंगे? मैं दाखिल हूँ तो पहले सीधा पाँव डालना चाहिए, फिर उल्टा पाँव। बेहतरीन, वेरी गुड जी शानी भाई। अगर हम लोग इतनी घंटियाँ बजा रहे वो परेशान होगा। हमको सिर्फ अगर वो नहीं खोल रहा तो हमको ठक कर देना चाहिए, बल्कि वो थोड़ी देर में तो आ जाएगा। हो सके वो सो रहा, वो परेशान होगा। यानी इतना ज़्यादा ना बजाएं, मतलब घंटियाँ कि जो अहले खाना है वो परेशान हो जाएं, धड़ धड़ इतना ज़ोर से बेल हो या नोक करना हो, इतना ज़्यादा ना बजाएं कि घर वाले परेशान हो जाएं। प्यारे बच्चों, आज जो हम बात सीखने के लिए जा रहे हैं उसमें से मैं आपको 1 से 2 काम हाथों हाथ दूंगा ताकि आप इसको सुनकर हमें कॉल जो है रिकॉर्ड करवाना शुरू कर दें। आज का जो हमारा टॉपिक है, हमारा दीन, हमारा इस्लाम बहुत सारी चीज़ों में हमारी रहनुमाई करता है। एक अहम तरीन चीज़ जो हमारी तबई है, हमारी नेचर है, हमारी तबीयत में दाखिल है, वो है छींकना। क्या है? छींकना। अब छींकने के हवाले से हमारा इस्लाम क्या कहता है उज़ैर शाह साहब? हमारा इस्लाम हमारी क्या रहनुमाई कर रहा है और बच्चों को छींकते वक्त किन बातों का ख्याल रखना चाहिए? ठीक है, छींकना तो समझते हैं ना? छींकना क्या है? आप लोगों को आता है ना? छींकना तो आता है ना जी उज़ैर? कहीं अगर जरूरत पड़ जाए तो छींक सकते हैं, नहीं छींक सकते? जी उज़ैर, ये आई है या फिर जानबूझ के आई है? जानबूझ। अच्छा, ये इन्होंने जो किया ना अभी अल्हम्दुलिल्लाह बोलना मदनी भाई, ये वो है छींकना नहीं, ये कहलाती है जमाई। क्या कहलाती है? जमाई अलग है और छींकना। हाँ, इसमें इसकी भी 2-3 बातें साथ में ऐड करेंगे। ये मैनर्स में से उज़ैर ने छींका है और इन्होंने जमाई। छींक क्या है, जरा इसको ले लें दोबारा। उज़ैर छींक क्या है उज़ैर शाह साहब? ठीक है, अच्छी है छींक है, अच्छी है छींक है। अच्छा, ये एक तबई चीज़ है ना, नेचुरल चीज़ है, यानी आपकी नेचर में इंसान को खुद ब खुद छींक आ जाती है। जानबूझकर जो है छींकना नहीं होता है। आमतौर पर लोग जानबूझकर नहीं छींकते, छींकना आ जाता है। जैसे जमाही आ जाती है, छींकना आ जाता है। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं इंसान जानबूझकर नहीं करता लेकिन वो हो जाती हैं। ठीक है, तो छींकना, जब इंसान को छींक आ जाए, अब उस वक्त के कुछ आदाब हैं। हमारा इस्लाम, हमारा प्यारा दीन इस बारे में हमारी क्या रहनुमाई करता है।
तो इसके लिए सबसे पहला जो मदनी फूल है वो ये है कि जो छींकने वाला है वो क्या कहेगा? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा आबिद शाह साहब, यहाँ पर एक बात है कि जैसे हमारे शाह साहब ने कहा, उज़ैर शाह साहब ने, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी, तो अल्हम्दुलिल्लाह में भी शुक्र तो पाया जा रहा है ना जी। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह की जगह आप अल्हम्दुलिल्लाह कहें। क्या कहें? हो गया। आबिद हमदम आपने बताया था जी, पानी का आबिद हमदम। जी जी जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह में भी शुक्र तो पाया जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह, छींकने वाले के लिए अल्हम्दुलिल्लाह कहना क्या है? सुन्नत है। क्या है? आज आवाज नहीं आ रही आप लोगों की। भाई जिसको छींक आ जाए तो उसे क्या कहना सुन्नत है? और ज्यादा बेहतर ये है कि आप पूरा ये कहें। क्या कहेंगे? नहीं, अला कुल्ली हाल नहीं लगाएंगे साथ। कहीं का कहीं मिला देते हैं। क्या कहना है? आप प्रैक्टिकल की बात कर रहे थे ना शाह साहब, तो यहाँ हो सकता है थोड़ी सी गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं और फिर प्रैक्टिकल इसके आदाब भी और इसमें पढ़ने के जो है वो बहुत जबरदस्त होगा। ये हमारे बच्चों के लिए थोड़ा बहुत अच्छा सीखने का आसान तरीन जरिया होगा। जब एक छींक रहा होगा उसके आदाब पर भी अमल कर रहा होगा, सामने वाला उसका जवाब भी दे रहा होगा, फिर जमाई वाले मामले को भी लेंगे ताकि आपको प्रैक्टिकल कुछ समझ में आ जाए। ठीक है, अगर एक शख्स को छींक आती है तो छींकने वाला क्या कहेगा? अला कुल्ली हाल नहीं कहेंगे सिराज भाई, अला कुल्ली रब्बिल आलमीन। ये माशाअल्लाह। क्या कहेंगे छींकने वाला? क्या कहेगा? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अब अगर एक शख्स को, सिराज भाई को छींक आती है और ये कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सुनने वाले वहां पर शानी भाई मौजूद हैं या उज़ैर शाह साहब मौजूद हैं, तो सुनने वाला क्या कहेगा? क्या कहेंगे आप? यरहमुकल्लाह। ये लिखा हुआ भी देख लें ताकि आपको पढ़ने के लिए मजीद आसानी हो जाए। क्या कहेंगे? यरहमुकल्लाह। क्या कहेंगे? यरहमुकल्लाह। छींकने वाला क्या कहेगा? जवाब देने वाला क्या कहेगा? यरहमुकल्लाह। ठीक है, और आपने ये सुना होगा जो हमारा 50वां एपिसोड चल रहा था एपिसोड, उसमें अब्दुल हबीब भाई ने वाकया सुनाया था हजरत आदम अलैहिस्सलाम वाला। याद है किसी को? शानी भाई को याद है जी? शानी भाई हुआ जी। आदम अलैहिस्सलाम को बनाने लगे तो उनकी मिट्टी पे शैतान ने थूक फेंक दी। नहीं, वो डिटेल नहीं जाएंगे हम। इससे मुतालिक जो बात थी ना, छींक वाली मुबारक आई आपके जिस्म में। हाँ, ये था जी। उज़ैर, नाक में से रूह गई तो आपको छींक आई थी जी। आपने कहा था अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आपने अल्हम्दुलिल्लाह कहा। क्या कहा? अल्हम्दुलिल्लाह कहा जी। सिराज भाई, कोई जवाब देने वाला नहीं था तो जी अल्लाह पाक ने जवाब दे दिया था जी। क्या फरमाया अल्लाह पाक ने? यरहमुकल्लाह। ठीक है ना, ये सुन्नत, यानी कि यूं कह लें अल्हम्दुलिल्लाह। अगर किसी को छींक आए, अल्हम्दुलिल्लाह कहना क्या है? सुन्नत है। लेकिन एक ने छींका और सामने वाले ने सुना, बराबर वाले ने सुना, तो अब इसका जवाब देना क्या है? वाजिब है। क्या है? वाजिब है। ठीक है, यानी अगर आप इसका जवाब नहीं देंगे तो क्या होंगे? गुनाहगार होंगे। लिहाजा छींकने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहना सुन्नत है और छींकने वाले की छींक पर जवाब देना क्या है? वाजिब है। जबकि वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे और आपने सुना तो अब आप क्या कहेंगे? यरहमुकल्लाह। लेकिन अब इसमें हम बच्चों के लिए मैनर्स क्या है, थोड़ा इसको तवज्जो के साथ सुनना है। जो हमारे व्यूअर्स बच्चे हैं, आपने हमें कॉल करके बताना है कि छींकने वाला क्या कहेगा और जो छींकने पर अल्हम्दुलिल्लाह सुनकर सुनने वाला क्या जवाब देगा। अल्हम्दुलिल्लाह छींकने वाला कहेगा और जो सुनने वाला है वो क्या कहेगा?
यरहमुकल्लाह कहेगा। ठीक है, हम इसको मिटा देते हैं ताकि फिर हमारे जो व्यूअर बच्चे हैं वो बगैर देखे इसको जवाब दे सकें। माशाअल्लाह माशाअल्लाह जी। अब आपने जहन नशीन रखना है, इसको जहन में बिठा लें कि आज इंशाअल्लाह हम आपको छींक से मुतालिक जो है सुन्नत और आदाब बताने लगे कि छींक आए तो क्या करना चाहिए और क्या पढ़ना चाहिए। अच्छा शाह साहब, इसमें अब मैनर्स के हवाले से बेटा सुनिएगा थोड़ा। आपके आगे खाना रखा हुआ है, पानी पीने के लिए कोई चीज़ रखी हुई है, या आप किसी के सामने बैठे हुए हैं। कुछ बच्चों की आदत होती है वो ज़ोर से छींकते हैं, ठीक है। अब मुंह से नाक से जो भी निकला या तो वो खाने पे पड़ सकता है, सामने वाले के कपड़ों या जिस्म पर पड़ सकता है, जो इंतहाई नागवार गुजरता है, ठीक है। तो इसीलिए इसका अंदाज और तरीक़ाकार ये होना चाहिए कि अपने मुंह को छुपा लें, छींकते वक्त अपने मुंह को छुपा लें। नंबर 1, अगर आपके पास रुमाल है वेल एंड गुड है कि आप रुमाल अपने मुंह पर रख लें, बहुत ज़बरदस्त हो जाएगा। वरना अपने मुंह को छुपा लें और आवाज़ को हल्का करें, ठीक है, आवाज़ को कम करें। बहुत ज़ोर से छींकना नहीं है कि पूरा कमरा गूंज जाए, पूरे घर में आवाज़ आ रही है कि साहब को छींक आई है, ऐसा नहीं होना चाहिए। बल्कि कुछ लोग तो बहुत ज़्यादा छींकते हैं, पड़ोसी को भी पता चलेगा कि बराबर में किसी को छींक आ रही। ऐसा नहीं होना चाहिए, बल्कि इसमें आवाज़ को धीमा रखना चाहिए, ये हमारा दीन सिखा रहा है। अच्छा, बाज तो यूं करते हैं कि जैसी छींक आ रही है ना यूं करते रहेंगे, पूरी तमीज़ बांधते हैं। हाँ भाई आ रही है, छींक आ रही है, अभी ये सब साइड हो जाए, तमीज़ बांधेंगे। अब आपने जो है इस तरह का माहौल नहीं, आपने ऊपर की तरफ नहीं देखना है प्यारे बच्चों। जब आपको छींक लगे तो आपने नीचे की तरफ आना है, या आप अपने साइड वाले कंधे पर जो है आप अपना नाक वगैरह रख लें। तो आपने अपने मुंह को जो है क्या करना है, छुपा लेना है। बेहतर देखे तरीका ये कि इस तरह से अपने कवर कर लें इसको, इस तरह ये जो मुंह और नाक का जो एरिया है ना, इसको इस तरह से कवर करना होगा कि सुबह सर भी नीचे, इसको यूं आप कवर कर लेंगे ना, देखें छींकते वक्त आप इसको कवर कर लेंगे तो अब क्या होगा, आवाज भी जो है वो धीमी हो जाएगी, बाहर इतनी आवाज भी नहीं जाएगी। फिर अगर कोई आपके मुंह से थूक वगैरह आमतौर पर हो जाता है, वैसे तो एहतियात करनी चाहिए कि थूक वगैरह भी ना उड़े, तो उससे कोई और मुतासिर नहीं होगा और वो भी आपकी इस चीज से महफूज रहेगा। हमारे सारे बच्चे अगर इस बात का ख्याल रखेंगे तो बहुत बेहतर तरीके से हम जो है अपनी जिंदगी के इन मामूलात को कर सकते हैं। तो इस बात का ध्यान रखना है। अच्छा, अब क्या करते हैं, देखिए ये बहुत तवज्जो तलब बात, छींक आ गई किसी को, अब क्या करते हैं, छींकने के बाद अपने दामन से, शर्ट के दामन से अपने मुंह को साफ कर लेते हैं, आस्तीन से अपने दामन को साफ कर लेते हैं। ये इंतहाई नामुनासिब अंदाज है। कोई रुमाल तलाश कर लें, कोई टिश्यू पेपर तलाश कर लें, अपने मुंह को नाक को साफ कर लें, क्योंकि तभी चीज़ें, नेचुरल चीज़ें ये तो आपके साथ होना है, लेकिन किस तरीके से इसको करना है आपको इस बात का ध्यान रखना जरूरी है। माशाअल्लाह जी माशाअल्लाह। तो अब अगर किसी को छिंकवा कर उसको अगर हम करवा लें, ये है कि अब यूं तरकीब बनाएंगे कि 2 बच्चे आ जाएं, एक आ जाए अपने मदनी आ जाए, बता रहे हैं चलो रुक, सब आने के लिए तैयार हो गए। मदनी आ जाए, मदनी इस तरफ खड़े हो जाए और आप शानी आ जाइए। अभी आप आए थे ना 1 बाय 1, ठीक है, आप मदनी वहीं खड़े हो जाइए, ठीक है, शानी साहब आप यहाँ पर आ जाइए, ठीक है, उधर रुक कीजिए, उधर रुक कीजिए, ठीक है। अब मदनी को आएगी छींक, ठीक है, मदनी ने क्या काम करना है और आपने क्या काम करना है, ठीक है जी, चलें जी, ठीक है। और जो है आप फिर दुआ वगैरह जो है इसकी वो पढ़नी है आपने। चलें इधर आप मदनी को दिखाइए, मदनी भाई को थोड़ा सही छींक है थोड़ा। अच्छा 2 तरीका बताया ना, देखिए हाथ रखना, आवाज को धीमा रखना, इस तरह जी, कैमरे पर देखकर दोबारा इनको जरा फोकस कर दें, दिखाइए। अरे रुक जाओ मेरे बच्चे, रुक जाओ, ठीक है। जब आप आएंगे स्क्रीन पर फिर आपने, जी गुड हो गया, अच्छी आ गई, ठीक है। अब कुछ पढ़ा नहीं आपने, ये है ना, ये मिसिंग हो रही है भाई। अल्लाह अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अब दोबारा फौरन, ठीक है, दोबारा क्या वही कैमरे पे देख कर जी, अल्हम्दुलिल्लाह भी वही कहना आपने, ठीक है जी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, यरहमुकल्लाह। जी फौरन इधर आइए शानी, यरहमुकल्लाह। अच्छा, अब यहाँ भी कहने, एक तो जवाब फौरन देना है, लेट नहीं करना है, ठीक है, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि अब इन्होंने तो अल्हम्दुलिल्लाह कहा और आपने क्या कहा, यरहमुकल्लाह। अब आपके लिए दोबारा कहने के लिए कुछ अल्फाज हैं, क्या कहेंगे, यरफउकुम लना वलकुम। क्या दोबारा, आराम से
दोबारा पढ़िए। मायने दो हुए माने नहीं बताया, अब ये तो पढ़िए मेरे बच्चे, ये तो पढ़िए। यरफउकुम लना वलकुम। नहीं सही नहीं आ रही अदायगी। जी यूसुफ भाई क्या कहेंगे? इसके लिए कहेंगे यगफिरुल्लाहु लना वलकुम। क्या कहेंगे? यगफिरुल्लाहु लना वलकुम। क्या कहेंगे? यगफिरुल्लाहु लना अब ये आपने कहना है, ठीक है। अब ये कंप्लीट हो रहा है प्यारे बच्चों, ये पूरा जो सेशन है ना ये कंप्लीट हो रहा है। हमारा इस्लाम हमें देखिए कितनी प्यारी बातें सिखा रहा है। ये अल्लाह की हम कर रहे हैं, ये इनके लिए दुआ कर रहे हैं, ये हम सबके लिए दुआ कर रहे हैं। यरहमुक अल्लाह के माने अल्लाह ताला तुम पर रहम फरमाए। ये कहेंगे, क्या कहेंगे आप? यगफिरुल्लाहु लना वलकुम। अल्लाह ताला हमारी और तुम्हारी मगफिरत फरमाए। ठीक है ना, कितनी खूबसूरत बात है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जरा एक बार फिर शिंक दोबारा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जी, अल्हम्दुलिल्लाह। यरहमुकल्लाह। जी, और अगर हाँ दोबारा दूसरा जुमला क्या? यगफिरुल्लाहु लना वलकुम। और अच्छा यूं हो जाता है मदनी या शानी या कोई मुझे बच्चा बताए, अम्मी को या बाजी को छींक आ जाती है और उन्होंने कहा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, फिर क्या कहेंगे? यरहमुकल्लाह। यरहमु। अच्छा, जो इस्लामी बहनें अम्मी हैं बाजी हैं, आप उनको कहेंगे यरहमु किल्ला। क्या कहेंगे? यही यूसुफ भाई? जी जी सही फरमा। क्या कहेंगे? यरहमु किल्ला। ठीक है। अम्मी को छींक आई है, अम्मी ने कहा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तो आप क्या कहेंगे? यरहमुकिल्ला। अम्मी को क्या कहेंगे? यरहमुकिल्ला। जी, बाजी को क्या कहेंगे? यरहमुकिल्ला। छोटी बहन को क्या कहेंगे? यरहमुकिल्ला। जी, अब्बू को क्या कहेंगे? यरहमुकल्लाह। जी, गुड हो गया, बेहतरीन, माशाअल्लाह। अच्छा, अगर अम्मी या बाजी के अलावा कोई और गैर, आप अपनी जगह तशरीफ, खाला हैं, फुप्पो हैं, अगर गैर महरम है, ये तो महरम के हिसाब से हो गया ना, अगर गैर महरम किसी खातून को, अगर गैर महरम किसी खातून को छींक आ जाती है, कहीं वो मौजूद हैं और आपको आवाज़ आ जाती है उनकी हम्द की, तो अब आपने जो जवाब देना है वो दिल में देना है, इतना ज़ोर से नहीं देना कि उनको आवाज़ जाए। ठीक है, यानी अगर मर्द औरत की हम्द को सुने छींक पर, ठीक है, वो भी गैर महरम हो, यानी आपकी अम्मी नहीं है, बाजी नहीं है, नानी दादी नहीं है, खाला या फूफो नहीं है, तो उस सूरत में क्या करना है? आवाज़ छींक का जवाब देंगे, लेकिन इतनी आवाज़ से कि सिर्फ आपके अपने कान सुने, किसी और को आवाज़ ना जाए। सलाम का जवाब देने के हवाले से भी यही है कि अगर सलाम किसी खातून ने कर दिया तो उसका जवाब इतनी आवाज़ से दें कि आपके अपने कान खुद सुन लें। ये गैर महरम के एतबार से होता है। तो प्यारे बच्चों, ये है हमारा इस्लाम और हमारा दीन, जो देखें बज़ाहिर इतनी छोटी छोटी सी बातें हैं, लेकिन उसमें भी हमारी रहनुमाई करता है, उसमें भी दुआएं देने का सिलसिला है। लोग तो पैसे खर्च करके सीखते हैं, लोग पैसे खर्च करके सीखते हैं, फिर कोई अपने अंदाज से सिखा रहा है, वो गलत भी हो सकता है, लेकिन हर चीज़ की सुन्नत और आदाब मौजूद है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अमल इस तरीके से किया। खाना किस तरीके से खाया, तनावुल फरमाया, तो वो तरीका हमारे पास है। पानी किस तरीके से नोश फरमाया, उसको सादत दी, तो वो तरीका भी हमारे सामने है। तो बहुत सारी सुन्नत और आदाब अगर हमें याद होंगी तो इंशाअल्लाह ज़रूर उस पर अमल करने वाले भी होंगे। यूसुफ भाई कॉल से जाने पड़े? जी, कुछ कॉल्स हैं। My name is Mohammed Bilal Attari. आवाज़ बढ़ाइए। I am from UK. I'm going to read Iman Mufassal. जी। Iman Mufassal. Iman Mufassal. Amantu billahi wa malaikatihi. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi. पूरी तरह में याद करके आए। माशाअल्लाह जी, आपने ईमान मुफस्सल सुनाने की कोशिश की और सुना दी। अल्लाह ताला आपको बरकत अता फरमाए। एक और कॉल की जाने पड़ेंगे। जी, मेरा नाम जुनैरा
अतारिया है। मेरी आज तीसरी कॉल है। आबिद बापू, जी, जी। आज मैं आपको सवाल का जवाब बताऊंगी। ठीक आने पर हमें अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए, जवाब में हमें यरहमुकल्लाह कहना चाहिए। माशाअल्लाह। जज़ाकल्लाहु खैरा। माशाअल्लाह। जवाब में आप जो बच्चियां कहेंगी यरहमो, बच्ची को अगर कहेंगी तो हाँ बच्ची अगर बच्ची को कहेंगी तो क्या कहेंगी? हाँ, आपका वास्ता जो है ज़्यादा जो है वो कॉन्टेक्ट में आपकी बच्चियाँ होंगी, इस्लामी बहनें होंगी, तो आपने इस जवाब को जहन में रखना है। और बच्चों को यरहमो कल्ला। यरहमो अल्लाह। तो प्यारे बच्चों, की बातें आपकी उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों की समझ में आ जाएगी। यूसुफ भाई बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाअल्लाह ताला मंडे वाले दिन आप यही सेगमेंट दोबारा देख सकेंगे और कुछ नया मौजू के साथ इंशाअल्लाह ताला प्यारे बच्चों आप लोगों से मुलाकात होगी। तरबियत का, ट्रेनिंग का सिलसिला जारी व सारी रहेगा। अल्लाह पाक हमारे आज के सेगमेंट को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। जज़ाकल्लाहु खैरा, जज़ाकल्लाहु खैरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो प्यारे बच्चों, इस तरह हमारा ये सेगमेंट भी हुआ इख्तिताम और अब बढ़ रहे हैं बच्चों की महफिले नात की जानिब। नदीम सीखे और दुनिया को सिखलाए। माशाअल्लाह जी, माशाअल्लाह। आ गए भाई, नात खां आ गए। अच्छा, बाद नात खां कहते हैं बड़े नात खां आएंगे, ये भी बोलते हैं। ये क्यों बोलते हैं? छोटे भी होते हैं, हैं? अच्छी नाते पढ़ते हैं। क्यों कहते हैं ना, क्या बोल रहे थे? उम्र बड़ी होती होगी उनकी। अच्छा, तो उम्र बड़े होने से ठीक है, हाँ ये भी हो जाएगा भाई। ये नात खां हैं, ये बड़े नात खां हैं, ये 50 साल के हैं, 60 साल के हैं, तो ये भी एक है, इस तरह भी कह सकते हैं। लेकिन जो अच्छा पढ़ने वाला होता है, मुसब भाई ने इस तरह कहा कि उनको भी नात खां कहते हैं, जो अच्छा पढ़ने वाले हैं उनको बड़े। तो उबैद भाई कौन से नात खां हैं? बड़े नात खां हैं। और वो जो जिनकी उम्र छोटी है वो छोटे नात खां हो गए। ये छोटे नात खां आ रहे हैं। छोटे नात खां बोलें तो शायद नाराज़ हो जाएंगे। तो नात खां तो बड़े ही होते हैं कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान कर रहे हैं। तो प्यारे बच्चों, आप इस सेगमेंट में हमें नात का कोई शेर, कलाम का शेर, पोएम का शेर या बच्चों को चैलेंज या कोई भी फरमाइश आप हमसे कर सकते हैं। आज क्या सुना रहे हैं अपनी मर्ज़ी से? आज मुझसे ये पढ़वा लें, जो भी तैयारी है, कुछ भी पुराने कलाम में से या नए, क्या पढ़ना चाहेंगे फरीद साहब? ठंडी ठंडी हवा मदीने की। हाँ, ठंडी ठंडी हवा आपने पढ़ी है जी। एक काश तसव्वुर में मदीना। हाँ हाँ, ज़बरदस्त, गुड हो गया, बेहतरीन। उबैद भाई? आंखों का तारा नाम है मोहम्मद। अपने वाले आंखों का तारा नाम है मोहम्मद। गला साइड है। बच्चों को भाई नज़र लग रही है, मुझे यूँ महसूस हो रहा है कितना आलीशान पढ़ते हैं, गले भी अब डिस्टर्ब हो रहे हैं। तो महफिल भी पढ़ रहे हैं, घर में भी पढ़ रहे हैं, यहाँ पर भी ऊपर से पढ़ते हैं माशाल्लाह, ऊपर के गले से। तो ये तो नात खां समझते हैं किस अंदाज से पढ़ते हैं। तो छोटे हैं, अपनी उम्र के हिसाब से ये अच्छा पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। तो छोटे छोटे बच्चे नात खां होते हैं, फिर यही बड़े नात खां बन जाते हैं जैसे उम्र बढ़ती है। तो आइए सबसे पहले हम अनस भाई, आपका कौन सा कलाम है? एक काश तसव्वुर में ये मदीना। कलाम हम शामिल करते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ए काश तसव्वुर
माशा अल्लाह। तो प्यारे बच्चों जल्दी जल्दी कॉल कीजिए और प्रोग्राम का हिस्सा बनिए। कॉल की जानी बढ़े जी कॉल दें जी। मेरा नाम आयशा बिन्ते नासिर अत्तारिया है। मैं नूरियाबाद से अर्ज कर रही हूँ। प्यारे आबिद माशाअल्लाह बापू, आयशा बाजी। आज मैं आपको नात खान बच्चों को चैलेंज दूंगी। अनस भाई ये बताएं वो कौन सा शेर है जिसमें लफ्ज़ सफीना आता हो। और हाँ मैं आपको टाइटल कलाम भी सुनाऊंगी। हो जाओ बच्चों रेडी, रेडी रेडी, हो जाओ बच्चों रेडी, खजाना आ गया अल्हम्दुलिल्लाह। हो जाओ बच्चों रेडी, खजाना आ गया, अच्छी प्यारी बातों का फिर जमाना आ गया। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। अपना दीन सीखे और दुनिया को सिखलाए। अब मजा आएगा, अपना दीन सीखे और दुनिया को माशाअल्लाह माशाअल्लाह। नूरियाबाद से हमारी मदनी मुन्नी आयशा माशाअल्लाह आप कॉल करती रहती हैं ना, जब भी हमारा प्रोग्राम होता है तकरीबन आपकी कॉल आती है और आप बातें भी बताती हैं और आज टाइटल कलाम भी सुनाया। अनस भाई को चैलेंज भी दिया। जी अनस भाई कबूल किया? नहीं आ रहा तो बोले कबूल नहीं किया। कबूल किया? उबैद भाई ने कबूल कर लिया। चलें जी। किस्मत में मेरी चैन से जीना लिख दे, डूबे ना कभी मेरा सफीना। सफीना बोला, हाँ गुड हो गया, बेहतरीन हो गया। पढ़िए। किस्मत में मेरी चैन से जीना लिख दे, डूबे न कभी मेरा सफीना लिख दे, डूबे न कभी मेरा सफीना लिख दे। जन्नत तो ठिकाना है मगर मेरे लिए है कातिब तकदीर मदीना लिख दे। ताजदार हरम ताजदार हरम हो निगाह करम, ताजदार हरम करम, ताजदार हरम हो निगाह करम। हम फकीरों के दिल सवर जाएंगे, ताजदार हरम ताजदार हरम। कोई अपना नहीं के मारे कोई अपना नहीं, अपना नहीं कोई अपना नहीं के मारे आपके दर से फरियाद लाए हैं, आपके दर से फरियाद लाए हैं, आपके दर आपके दर पे फरियाद लाए हैं हम, ताजदार हरम निगाह करम, ताजदार हरम। तो एक मशवरा दूंगा, आप सब नात खानों को चैलेंज दे दिया करें। हो सकता है अगर एक कबूल नहीं करें तो दूसरा कोई नात खान आपका चैलेंज कबूल कर ले। अच्छा जी, अब कलाम जो है आपकी तरफ आएंगे। कौन सा कलाम है? ठंडी ठंडी हवा ठंडी मदीने। ठंडी हवा
مدینے کی. جب مدینے گئے تو وہاں کی ہوا کیسی ہے؟ ٹھنڈی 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 ہوا مدینے کی. مہکی مہکی فضا, آرزو ہے خدا مجھ کو گلیاں دکھا. اچھا چھاؤں جو ہے نا, کیا ہوتی ہے چھاؤں میں جب بیٹھتے ہیں تو کیا لگتی ہے؟ ٹھنڈی. ٹھنڈی لگتی ہے. چھاؤں کیا ہوتی ہے؟ ٹھنڈی. چھاؤں ہر جگہ کی کیا ہوتی ہے؟ ٹھنڈی. ٹھنڈی ہوتی ہے. چھاؤں تو ہر جگہ کی ٹھنڈی ہے, لیکن دھوپ ٹھنڈی نہیں ہوتی. دھوپ میں تو پسینے آتے ہیں. لیکن جو عاشق مدینہ ہوتے ہیں اور جب وہ مدینے جاتے ہیں اور جب وہ مدینے کی دھوپ میں بیٹھتے ہیں تو وہاں کی دھوپ بھی ان کو اچھی لگتی ہے. دھوپ ویسے اس طرح بیٹھنا ہر کوئی پسند نہیں کرتا, لیکن مدینے کی دھوپ ہو تو وہ بھی پسند ہے. مدینے کی ہر چیز پسند ہے. مدینے کی ذرے ذرے سے ہمیں محبت ہے. ایک شخص نے مدینے کی دہی کو کہہ دیا کھٹی ہے. کیا کہا؟ مدینے کی دہی کھٹی ہے. اس کے خواب میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور فرمایا کہ آپ نے ہمارے شہر مدینہ کی دہی کو کھٹی کیسے کہا؟ یعنی ناراضی کا اظہار فرمایا. تو پیارے بچوں, مدینے کی کوئی بھی چیز ہو تو وہاں پر آپ نے زبان سے اچھے الفاظ نکالنا ہے, خراب الفاظ نہیں کرنا. یہ اچھا نہیں ہے, یہ اچھا نہیں ہے. جو یہ باتیں کر رہا ہے وہ خود اچھا نہیں ہے جو یہاں آ گیا. مدینے کی ہر چیز اچھی ہے. ذرے ذرے پہ چھایا ہوا نور ہے, نور ہے. مدینے میں کیا کچھ نہیں ہے, ہمارے آقا ہیں. مدینہ اس لیے عطار جان و دل سے ہے پیارا کہ رہتے ہیں میرے آقا میرے سرور مدینے میں. تو آئیے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا مدینے کی. ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا مدینے کی, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا مدینے کی, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا مدینے کی, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا مدینے کی, مہنگی مہنگی فضا مدینے کی, مہنگی مہنگی فضا مدینے کی, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا مدینے کی, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا مدینے کی. آرزو ہے خدا مدینے کی, آرزو ہے خدا مدینے کی, آرزو ہے خدا مدینے کی, مجھ کو گلیاں دکھا مدینے کی, مجھ کو گلیاں دکھا مدینے کی, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا مدینے کی, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا مدینے کی, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا مدینے کی, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا مدینے کی, مہنگی مہنگی فضا مدینے کی, مہنگی مہنگی فضا مدینے کی, چھاؤ چھو ہر جگہ کی ٹھنڈی ہے, چھاؤ تو ہر جگہ, چھاؤ تو ہر جگہ کی, چھاؤ تو ہر جگہ کی ٹھنڈی ہے, دھوپ بھی باغ ہوا مدینے کی, دھوپ بھی باغ ہوا مدینے کی, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا مدینے کی, مہنگی مہنگی فضا مدینے کی, سبز گنبد کا حسن کیا کہنا
سیاہ کہنا سبز گنبد کا حسن سیاہ کہنا جھالیاں دل کشا مدینے کی جھالیاں دل کشا مدینے کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا مدینے کی مہنگی مہنگی فضا مدینے کی ہر گھڑی رحمتیں برستی ہے ہر گھڑی رحمتیں برستی ہے مبارک ہوا مدینے کی ہے مبارک ہوا مدینے کی ٹھنڈی ٹھنڈی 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 ہوا ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا مدینے کی مانگے مانگ کی فضا مدینے کی مانگے مانگ کی فضا مدینے کی جا کے آتا پھر مدینے میں جا کے آتا پھر مدینے میں رحمتیں لوٹنا مدینے کی رحمتیں لوٹنا مدینے کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا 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 ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا مدینے کی مانگے مانگ کی فضا مدینے کی مانگے مانگ کی فضا مدینے کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا مدینے کی ماشاء اللہ فرید بھائی ماحول بنا دیا، بہت اچھا پڑھا، بہت اچھا کلام، بہت اچھے انداز سے پڑھا گیا اور ساؤنڈ بھی ماشاءاللہ مدینہ مدینہ۔ تو اب آنکھوں کا تارا نام ہوا تو کچھ کالز کی جانب بڑھتے ہیں، پھر انشاءاللہ اس کلام کی جانب آتے ہیں۔ جی میرا نام عبدالہادی ہے، عبدالہادی میں بھائی۔ بہاولپور سے بات کر رہا ہوں۔ جی۔ مجھے آپ کا پروگرام بہت اچھا لگتا ہے۔ جزاک اللہ۔ میری آج صحیح کہا۔ 57 کال ہے۔ 57 ہم نے بچوں کی محفل نعت میں نعت پڑھنا سیکھی، ہم حسبی ربی والی نعت پڑھ چکے ہیں۔ کڈز مدنی چینل، ہمارا مدنی چینل، زبردست۔ جزاک اللہ خیرا۔ آمین آمین آمین، اچھی بات ہو گئی پیارے بچے۔ ایک اور کال کی جانب بڑھیں گے۔ میرا نام محمد صدام حسین اتاری ہے صدام حسین۔ اور میں ویاڑی سے عرض کر رہا ہوں۔ جی آج میں انس بھائی سے چیلنج کرتا ہوں کہ مجھے وہ والا شعر سنائیں جس میں لفظ عزیز آتا ہو۔ کڈز مدنی چینل، ہمارا مدنی چینل، جزاک اللہ خیرا۔ آمین وإیاکم۔ انس بھائی سے چیلنج کرتا ہوں یا انس بھائی کو چیلنج دیتا ہوں۔ جی آیا بھائی کچھ ذہن میں؟ خدا کے فضل سے ہم پر سایہ۔ عزیزوں کر چکو تیار جب میرے جنازے ہو، عزیزوں کر چکو تیار جب میرے جنازے ہو، تو لکھ دینا کفن پر نام والا غوث اعظم
قادری سو جان سے جمیل جمیل قادری سو جان سے مرشد پر جمیل قادری سو جان سے قربان مرشد پر جمیل قادری سو جان جمیل قادری سو جان جمیل قادری سو جان سے مرشد پر بنایا مجھ جیسے کو بندہ غوث اعظم کا بنایا مجھ جیسے کو جس بندہ غوث اعظم کا بنایا جس نے مجھ جیسے کو بندہ غوث اعظم کا خدا کے فضل سے ہم پر گسایا غوث اعظم کا ماشاء اللہ زبردست. تو اب ایک کلام نظم ہم شامل کرتے ہیں اپنے پروگرام میں، پھر انشاءاللہ اس سیگمنٹ کو اختتام کریں. کون سنائے گا نظم؟ غلام رسول غلام رسول سنا دیں. غلام رسول غلام رسول غلام رسول کے مدنی پھول آیا مدنی منا غلام رسول بانٹتا ہے جو سب کو مدنی پھول آیا مدنی منا غلام رسول بانٹتا ہے یہ سب کو مدنی پھول اچھی اچھی باتیں سکھلاتا سنتے آداب سکھلاتا غلام رسول غلام رسول غلام رسول کے مدنی پھول آیا مدنی منا غلام رسول بانٹتا ہے یہ سب کو مدنی زبردست. تو پیارے بچوں اس طرح ہمارا یہ سیگمنٹ بھی ہوا اختتام. اب بڑھ رہے ہیں نیکسٹ سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے پیارے انبیاء. ندیم سیکھے اور دنیا کو سکھلائے. جاؤ بچوں. جی پیارے بچوں اب سیگمنٹ ہے پیارے انبیاء، اور آج انشاءاللہ عزوجل پیارے انبیاء سیگمنٹ میں ہم اپنے پیارے نبی، اپنے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں، ان کی زندگی سے متعلق انشاءاللہ عزوجل کچھ باتیں سننے کی سعادت حاصل کریں گے. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک کیا ہے یہ معلوم ہے؟ جی مصعب، ایک مائک مصعب کو دے دیں. اب بتائیں گے مصعب بھائی. اور آپ جو گھر پہ بچے بیٹھے ہوئے ہیں آپ سے بھی یہی سوال ہے کہ آپ نے یہ بتانا ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک کیا ہے. جی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. محمد ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا میٹھا میٹھا پیارا پیارا نام ہے. جبھی تو ہم کہتے ہیں آنکھوں کا تارا، دل کا اجالا. ایک شعر. آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد. آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک محمد آئے گا تو ہم نے انگوٹھے چومنا چاہیے. اچھا کس انداز سے چومنا چاہیے؟ کچھ بچے نا ایسی آوازیں آتی ہیں، کچھ لوگ بھی یہ آواز پیدا نہیں ہوگی، عجیب و غریب آوازیں جو آتی ہیں یہ آواز پیدا نہیں ہوگی، بلکہ آپ نے انگوٹھے ایسے رکھنا ہے میرے ساتھ، ٹھیک ہے؟ یہ انگوٹھے یوں رکھنے کے بعد اپنے ہونٹوں پہ رکھیں، بس اس کو ٹچ کر کے یہ اپنی آنکھوں پہ لگا لیں. محمد، ٹھیک ہے؟ آنکھوں کا تارا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو پیارے بچوں یہ ہے انگوٹھے چومنے کا صحیح طریقہ جو کہ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے والد صاحب کا نام کیا ہے؟ کون بتائے گا؟ جلدی جلدی ان کو دیں مائک. حضرت عبداللہ.
حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. گڈ ہو گیا. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد صاحب کا نام حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اچھا کوئی یہ بتا دے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کا نام کیا ہے؟ ہاتھ کھڑا کرنا ہے. جی فرید بھائی. حضرت عبد المطلب. حضرت عبد المطلب ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کون ہیں؟ یہ دادا ہیں. اچھا کوئی پردادا، پردادا سمجھتے ہیں؟ دادا کے بھی ابو. گڈ ہو گیا، گڈ ہو گیا. تو ان کو کہتے ہیں پردادا. تو کوئی بچہ یہ بتا دے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پردادا کا نام کیا ہے؟ اور اگر آپ جو بچے بیٹھے ہوئے ہیں اگر آپ کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام معلوم ہے، والد صاحب کا نام معلوم ہے، دادا کا نام معلوم ہے، پر دادا کا نام معلوم ہے تو مدینہ مدینہ ہو جائے گا. اور یہ رشتہ داری جو ہے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی رشتہ داری، یہ خونی رشتے ہیں. تو اس بارے میں بھی ہمیں انفارمیشن ہونی چاہیے کہ کس کا کیا رشتہ تھا. جی پہلا بتائیں، پھر آخری بتا دیں اور بیچ کا بھی بتا دیں. یوں تو نہیں ہے. چلیں جی پہلا لفظ ہا سے شروع ہوتا ہے. ہا، ہا، الف، مائک میں نہیں، ہا، ہارون. نہیں. یہ ہارون تو نبی علیہ السلام تھے. شین. اب رہی کیا گیا؟ ہاشمی. ہاں جی. کیا نام ہے؟ حضرت ہاشم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کیا نام ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک محمد. والد صاحب کا نام، دادا کا نام، پر دادا کا نام حضرت ہاشم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. دنیا میں، اس دنیا میں سب سے پہلے کون سے نبی علیہ السلام تشریف لائے؟ حضرت آدم علیہ السلام. یوں تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے نبی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن دنیا میں جو تشریف لے کر آئے وہ حضرت آدم علیہ السلام ہے. اور سب سے آخر میں جو تشریف لے کر آئے وہ کون سے نبی علیہ السلام ہیں؟ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے ہم امتی ہیں. اور جبھی تو ہم کہتے ہیں بار بار ہمارے پیارے نبی ہمارے، اب ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں، یعنی آپ پر نبوت کا دروازہ بند ہو گیا. اب کوئی نبی نہیں آئے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں. تو یہ بھی آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے. اچھا پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت فرمایا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک جو ہے مزید بڑھتی چلی گئی. تو کس عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت فرمایا؟ یوں تو آپ شروع سے ہی نبی تھے، لیکن جو آپ نے اعلان کیا یعنی لوگوں کو بتایا، اس وقت آپ کی عمر مبارک کیا تھی؟ کون بچہ بتائے گا؟ ماشاءاللہ. جی 40 عمر. جی 40 سال. کتنی عمر تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی؟ جب عمر مبارک 40 سال ہوئی تو آپ نے لوگوں کو بتایا اللہ تعالیٰ کے حکم سے کہ میں نبی ہوں، مجھ پر ایمان لے کر آؤ. تو لوگ آپ پر ایمان لے کر آنے لگے. تو کوئی بچہ یہ بتا دے کہ مردوں میں سب سے پہلے کس نے اسلام قبول کیا؟ مصعب. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ. جی ہاں، مردوں میں سب سے پہلے کس نے اسلام قبول کیا؟ حضرت، آواز چاہیے. حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کوئی یہ بتا دے کہ عورتوں میں سب سے پہلے کس نے اسلام قبول کیا؟ مردوں کا تو معلوم ہو گیا، عورتوں میں سب سے پہلے کس نے اسلام قبول کیا؟ مصعب بھائی. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ. جی ہاں، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. جی کوئی یہ بتا دے بچوں میں سب سے پہلے کس نے اسلام قبول کیا؟ خدی. جی اچھا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ. جی حضرت علی رضی. مردوں میں سب سے پہلے کس نے اسلام قبول کیا؟ عورتوں میں سب سے پہلے حضرت خدیجہ. خدیجہ دال ہے، کیا ہے؟ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ. اور بچوں میں سب سے پہلے کس نے اسلام قبول کیا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. تو یہ آپ نے تھوڑی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو انفارمیشن دی گئی ہے اس کو ذہن میں رکھنا ہے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلا نکاح کن سے فرمایا؟ ہاتھ کھڑا کرنا ہے، ٹھیک ہے. اب سب کہتے ہیں ایک مرتبہ مل کر. حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ سے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے پہلا نکاح فرمایا. اچھا ایک پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت رکھنے والا غار ہیں، کچھ غار مبارک ہیں جو بہت مشہور ہیں. جی ایک ہے غار حرا اور ایک غار سور. غار حرا کو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا نسبت ہے؟ ادھر کیا معاملہ درپیش ہوا تھا؟ کیا واقعہ آیا تھا؟ کون بچہ بتائے گا یہ؟ جی مائک دیں، مائک. جی قرآن پاک ادھر لکھا گیا. ادھر جو ہے جب پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، ایک غار مبارک ہے، ایک پہاڑ ہے، پہاڑ کے اوپر ایک غار ہے. غار سمجھتے ہیں؟ یعنی چھوٹا سا ایک سوراخ.
ٹھیک ہے. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں اللہ پاک کی عبادت کیا کرتے تھے. تو غار حرا کے اندر یہ واقعہ پیش آیا کہ یہاں پر سب سے پہلے قرآن پاک کی آیت مبارک آئی تھی. اسی طرح ایک اور غار ہے, اس کو بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت خاص نسبت ہے, اور اس غار کا نام ہے غار سور. غار سور میں کیا واقعہ ہوا تھا؟ جی مصعب. وہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے مدینہ تشریف لے جا رہے تھے, تو رات ہو گئی. جی. تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے, اور پہلے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ غار سور کے اندر گئے. اس میں سوراخ تھے, تو اس میں یہ لگا دی. کیا لگا دی؟ کپڑوں سے. بعض روایتوں میں کچھ آیا, بعض روایتوں میں ان کو سوراخ کو جو ہے وہ جو سوراخ بنے ہوئے تھے ان کو بند کر دیا. ٹھیک ہے, ایک سوراخ باقی رہا. ٹھیک ہے. اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اندر چلے گئے, اور جب سو رہے تھے تو حضرت ابو بکر جو ایک چھوٹا سوراخ رہ گیا تھا اس کو کیسے بند کیا پھر؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی ایڑی مبارک اپنی ایڑی مبارک رکھ دی تھی, اور وہ ایک سانپ تھا, وہ بھی عاشق تھا, اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرنے کے لیے وہاں پر رہتا تھا. وہ اس نے سن رکھا تھا اس غار کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں گے, اور جب اس نے آنا شروع کیا سوراخوں میں سے تو اس نے کافی سارے سوراخ کیے تھے. اگر یہ بند ہو گیا تو ادھر سے زیارت کر لوں گا, اب اگر یہ سوراخ بند ہو گیا تو ادھر سے زیارت کر لوں گا. لیکن صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سارے سوراخ بند کر دیے. ان کی نیت یہ تھی کوئی چیز سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کو نقصان نہ پہنچا دے. اب وہ سوراخ تو سارے بند ہو گئے, لیکن جب وہ کسی بھی سوراخ پہ جاتا تو وہاں کپڑا یا جس چیز سے بند کیا تھا وہ اس کو ملتے. لیکن جب وہ ایڑی مبارک کے قریب گیا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, تو وہاں پہ اس کو کچھ نرم نرم محسوس ہوا. کیسی ایڑیاں تھیں, مبارک ایڑیاں. تو اس نے وہاں پر جو ہے وہ پھر آپ کے پاؤں مبارک پہ ڈس لیا جو بھی تھا. تو پھر جو ہے آپ کے بعض روایتوں میں انگوٹھا بھی ہے کہ پاؤں کا انگوٹھا وہ رکھ دیا تھا آپ نے. تو پھر جب صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے آنسو مبارک بہے تو پھر سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نیند سے بیدار ہوئے. اب وہ جو سانپ تھا, جب ایڑی مبارک وہاں سے ہٹی یا پاؤں مبارک وہاں سے ہٹا, تو سانپ نے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی, اور زیارت کرنے کے بعد جو ہے وہ سانپ بھی عاشق رسول تھا, زیارت کر کے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ سے وہ رخصت ہو گیا. تو یہ ایک قصہ ہوا تھا. تو جب آپ مکہ شریف جائیں گے نا تو آپ زیارتوں پہ جائیں گے. کہاں جائیں گے؟ مصعب جاتے ہیں نا زیارتوں پہ, بس میں بیٹھ کر زیارتوں پہ جاتے ہیں تو پہاڑ آتے ہیں, اوہ زبردست قسم کے پہاڑ ہوتے ہیں, مزہ آ جاتا ہے. پھر آپ کو کوئی بتائے گا یہ دیکھیں یہ جو پہاڑ دیکھ رہے ہیں یہ غار حرا اس کے اوپر ہے, اس پہاڑ کے اوپر یہ جو آپ کو نظر ہے غار حرا ہے. آپ وہاں سے دیکھیں گے آپ کو اتنا مزہ آئے گا, اتنا مزہ آئے گا. پھر اللہ تعالیٰ نے توفیق دی تو چڑھ بھی جائیے گا. پھر غار سور یہ بھی بہت اوپر غار ہے, بہت اوپر غار ہے. تو یہ پہاڑ مبارک بھی جلوہ فرما ہے. تو ایک وہ شعر ہے کہ اے بیابان عرب خوب چومے ہیں قدم سور و حرا نے شاہ کے, خوب چومے ہیں قدم سور و حرا نے شاہ کے, ماہ کے میں کے پیارے پیارے دونوں غاروں کو سلام. تو انشاءاللہ تعالیٰ ان غاروں پہ جائیں گے, انشاءاللہ تعالیٰ آنکھوں سے ان کی زیارت بھی کریں گے. تو پیارے بچوں یہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے متعلق چند باتیں تھیں جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی. ہمیں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں بہت ساری معلومات ہونی چاہیے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا بچپن شریف کیسے گزرا, آپ کی اولاد مبارک کتنی, شہزادے کتنے تھے, شہزادیاں کتنی تھیں, پیارے آقا کی سواریاں کیسی تھیں, کیا نام تھے, اور یہ چیزیں معلومات ہونی چاہیے. اب پروگرام کا وقت بھی اختتام ہو رہا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ منڈے والے دن آپ یہی پروگرام دیکھ سکیں گے جس پروگرام کا نام ہے اسلام فور کڈس. اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا اللہ پاک ہمارے اس آج کے پروگرام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, اور جس انداز سے امیر سنت چاہتے ہیں اس انداز سے ہمیں پروگرام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجائے نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم. جزاک اللہ خیرہ, جزاک اللہ خیرہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہو جاؤ بچوں ریڈی, خزانہ آ گیا, اچھی پیاری باتوں کا پھر زمانہ آ گیا. ندیم سیکھے اور دنیا کو سکھلائے, بچوں کا مدنی چینل.